बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबियिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम डियर स्टूडेंट्स, अहलन व सहलन, लअल्लकुम बिखैर। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। अना बिखैर ऐज़न, मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज आप लोग मिड टर्म के बाद हम सब बल के इकट्ठे हुए। आपका हाफ कोर्स अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हुआ। समझे हाफ से भी थोड़ा सा कम रह गया आपका, क्योंकि 20 लेसन है। 11 लेसन के बाद हमने मिड क्विज किया था और क्विज माशाल्लाह आप सब लोगों का बहुत अच्छा हुआ। मोस्टली लोगों का यानी रिस्पांस तो था, प्रेजेंस थी, पार्टिसिपेशन थी। अलबत्ता रिजल्ट्स में कुछ हैं जिनके मैं समझती हूँ कि जिनको थोड़ा सा मज़ीद मेहनत करने की ज़रूरत है, या फिर शायद वो क्लास में रेगुलर नहीं रहे। तो क्विज के थोड़े से रिजल्ट वगैरह के या मार्क्स के बारे में हम क्लास के एंड में बात करेंगे। आज हम नया सबक पहले शुरू कर लेते हैं। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स अव्वल का आज हम सबक नंबर 12 शुरू करेंगे इंशाल्लाह। देखते हैं सबक में हमारे लिए क्या है। इससे पहले हमने सूरह इखलास की थी और उस वक्त हमने बात की थी कि आज से हमने सूरतों का सिलसिला शुरू किया है, जो कि हम 6 छोटी सूरतें एंड की कुरान की आखिर की पढ़ेंगे इंशाल्लाह। उसमें से सूरतुल इखलास हमने पढ़ ली थी। अब उसी सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हुए आज सूरतुल फलक पढ़ेंगे और उसके बाद ग्रामर के क्वेश्चन में समझें कि आज हम एक नए जमाने में दाखिल हो जाएंगे। ठीक है, वो जमाना कौन सा है? उस जमाने को कहते हैं फेले मुदारे, यानी पहले हमने माजी की बात की थी, अब हम हाल और मुस्तकबिल के ज़माने की बात करें इंशाल्लाह। और कुछ नए अल्फाज हम डेफिनेटली एज यूजुअल हर सबक में जैसा कि हम नए अल्फाज सीखते हैं और हमारी जो वो बैटरी सेल है वो मज़ीद चार्ज होती है। तो आज हम देखते हैं कि हम अपने टारगेट के कितने मज़ीद करीब हो गए। सूरतुल फलक को पहले सुन लेते हैं। सुनते हुए पूरी तवज्जो से सुनिए और कुछ अपनी सेल्फ असेसमेंट भी करें कि इसमें से ऑलरेडी आप लोगों को कितने अल्फाज से वाकफियत है। इस कोर्स के दौरान आपने इन अल्फाज को रिकग्नाइज किया, या हो सकता है कि इससे पहले भी आप लोगों में से बहुत से लोगों को इन सूरतों के तराजुम वगैरह तो आते ही होंगे। तारुफ देखते हैं इस सूरत को। सबसे पहले तो इस सूरत को हमेशा हम सूरतुन नास के साथ कंबाइन करके ही देखते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि कुरान पाक की ये आखिरी 2 सूरतें हैं। एक तरह से ये जोड़े की सूरत में हैं, दोनों एक दूसरे के साथ ही इकट्ठे ही अक्सर हम पढ़ते भी हैं और इनका नज़ूल भी तकरीबन शायद इकट्ठे ही एक साथ ही करीब करीब हुआ था। पहले तो इनके नाम को देख लीजिए कि इन सूरतों को हम क्या कहते हैं? मुअव्वज़तैन कहते हैं। ठीक है, मुअव्वज़तैन क्या है? इसको आपको याद है जो हमने एक वर्ड शुरू में सीखा था, तअव्वुज़, जो हमने आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम को हमने नाम दिया था ना तअव्वुज़। तो तअव्वुज़ से ही मिलता जुलता ये नाम है मुअव्वज़तैन। ठीक है, ये तैन का जो लफ्ज़ है ना, ये 2 के लिए इस्तेमाल होता है। समझे, अरबी जुबान में 2 के लिए इस्तेमाल होता है तस्निया के लिए। तो 2 कौन सी हैं? एक सूरतुल फलक है और एक सूरतुन नास है, जिनको हम कहेंगे मुअव्वज़तैन। तो आपको उर्दू का लफ्ज़ तावीज़ भी हेल्प करेगा इसके मीनिंग को समझने के लिए। तो मुअव्वज़तैन वो 2 सूरतें हैं जिनके ज़रिए पनाह मांगी जाती है। तावीज़ भी लोग इसीलिए इस्तेमाल करते हैं ना कि किसी चीज़ के वो समझते हैं कि किसी शर से या मुश्किल से पनाह लेने के लिए, बचने के लिए। तो इससे आप नाम याद रखेंगे। इसका प्रोनाउंसिएशन आप लोग बोलें, इस वक्त भी बोलें मेरे साथ, मुअव्वज़तैन, मुअव्वज़तैन, इसको इस तरह कहेंगे। और ये 1+1 ये 2 सूरतें होती हैं, सूरतुल फलक और सूरतुल नास। आज हम सूरतुल फलक पढ़ेंगे और नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम सूरतुल नास पढ़ेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत प्यारी सुन्नत को देख लीजिए
کہ سورۃ الاخلاص کا تو ہم نے پہلے دیکھا تھا نا کہ وہ ہر نماز کے بعد 1 مرتبہ پڑھتے تھے اور فجر اور مغرب کے بعد 3 مرتبہ پڑھتے تھے. تو اب اس کے ساتھ معوذتین کو بھی کمبائن کر لیجیے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی کہ سورۃ الاخلاص پلس یہ 2 صورتیں. اس کا مطلب ہے کہ اخلاص، فلق اور ناس یہ 3 صورتیں ہر نماز کے بعد 1 مرتبہ اور فجر اور مغرب کے بعد 3 مرتبہ پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو اس سنت کا بہت زیادہ اب ہم نے خیال رکھنا ہے اور اس کو اپنی روٹین میں شامل کرنا ہے. حضرت عائشہ سے ایک اور روایت بھی ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سونے کے لیے بستر پر آرام فرما ہوتے تو اپنے ہاتھوں پہ پھونکتے، یعنی اس کا طریقہ یہ تھا کہ پہلے ہاتھوں پہ پھونکتے پھر معوذات پڑھتے. دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا معوذات پڑھتے، تو معوذات میں یہ 3 صورتیں شامل ہوتی. ٹھیک ہے، یعنی اخلاص، فلق اور ناس 3 صورتیں شامل ہوتی. تو 3 یعنی جمع کے لیے آپ کو یاد ہے نا الف تا استعمال کرتے تھے، تو 3 کے لیے ہم نے الف تا یعنی معوذات کا لفظ یوز کیا اور 2 کے لیے ہم نے تعین کا ورڈ یوز کیا. یہ تھوڑا سا آگے جا کے انشاءاللہ ان ورڈز کی تفصیل بھی ہم سیکھیں گے. تو کیا کرتے تھے کہ وہ معوذات پڑھ کے پھر اپنے ہاتھوں کو اپنی جسم پہ پھیر لیتے تھے، سر سے شروع کر کے جہاں تک ان کا ہاتھ پہنچتا. بخاری مسلم کی حدیث ہے. امید ہے کہ آپ لوگ اس کو آلریڈی فالو کرتے ہوں گے اور آج اور بھی زیادہ توجہ سے اس کو سنت سمجھ کے محبت کے ساتھ اس چیز کو فالو کریں گے، عمل کریں گے اس کے اوپر. اور اس سورہ کا تعارف یہ ہے کہ ہر قسم کے شر سے بچنے کے لیے ہمیں سکھائی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، بالخصوص ایک تو یہ ہر قسم کا شر، پہلے تو آگے نا ہر قسم کا شر، اور بالخصوص 3 شرور کو مینشن کیا گیا ہے، ان کو الگ سے مینشن کیا گیا ہے، یعنی اندھیرا، جادو اور حسد. ٹھیک ہے، تو حالانکہ اندھیرا، جادو، حسد بھی ہر قسم کے شر میں تو شامل ہے ہی، لیکن ان کو دیکھیں مزید تاکید کے ساتھ بتایا گیا کہ اندھیرے، جادو اور حسد سے بچنے کے لیے. تو ہم میں سے ہر کوئی ان شرور سے بچنا چاہتا ہے، تو ہمیں ان صورتوں کو بہت اہتمام سے پڑھنا چاہیے. شروع ہوتی ہے سورت بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق. قل کہہ دیجئے، ہم نے پہلے بھی دیکھا تھا. قول، قاف و لام، قالا، قالو بھی ہم نے دیکھا تھا. کہہ دیجئے. ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کون کس سے کہہ رہے ہیں؟ کہ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ کہہ دیجئے، یعنی لوگوں کو بتا دیجئے. اعوذ، میں پناہ میں آتا ہوں. ہم پہلے بھی اس کو اعوذ باللہ میں پڑھ چکے ہیں، وہاں ہم نے پڑھا تھا اعوذ باللہ ہی، جبکہ یہاں پہ ہم پڑھ رہے ہیں اعوذ بربی، یعنی میں پناہ میں آتا ہوں رب کی. دیکھیں یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اپنا صفاتی نام استعمال کیا ہے رب کی، یعنی وہ رب جو کہ اپنی مخلوق کے لیے سب کچھ کرتا ہے. رب کی ڈیفینیشن ہم نے پڑھی تھی نا کہ ذرے سے کمال تک پہنچانے والی ذات یا ہستی. تو اللہ تعالیٰ وہ رب العالمین وہ ذات ہے جو ہمیں ہماری تمام ضرورتوں کا خیال رکھتے ہیں. اور وہ ربوبیت کا کانسیپٹ بھی ہم نے سمجھا تھا نا. ربوبیت اس کانسیپٹ کو کہتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کے لیے، جو خالق اپنی مخلوق کے لیے کرتا ہے، وہ ربوبیت ہے. تو یہاں پہ ہمیں یہ سکھایا گیا کہ ایسے کہیں کہ میں پناہ میں آتا ہوں رب کی. ٹھیک ہے، کون سا رب ہے؟ اب بتایا جا رہا ہے کہ صبح کے رب کی. الفلق کا مطلب ہوتا ہے صبح. ٹھیک ہے، تو اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ صبح کے رب کی کیوں اللہ تعالیٰ کی اس خاص صفت کو کیوں بیان کیا گیا کہ وہ صبح کے رب ہے. تو اس سورہ میں جس قسم کے شرور سے ہم پناہ مانگنے کے لیے جا رہے ہیں نا، تو اس سے پہلے رب الفلق کے لفظ میں بھی بہت حکمت ہے. اس کو بھی اگر ہم سمجھیں کہ فلق یعنی صبح کا جو ٹائم ہوتا ہے، صبح کی جو روشنی ہوتی ہے، دیکھیں یہ کس قدر ایک آپٹیمزم کا سمبل ہے، ایک جس کو کہتے ہیں کہ پازیٹیوٹی، ہمیں اس کی کچھ وائبس دے رہا ہے، ہمیں امید دلا رہا ہے کہ صبح کا ٹائم جب رات ہوتی ہے تو جب رات کو، اصل میں فلک کا مطلب ہوتا ہے پھٹنا نا، پھٹنے کا معنی ہے، یعنی رات کو پھاڑ کر صبح کی جو سفیدی یا سفیدی جس کو کہتے ہیں وہ نکالنے والا رب. تو آغاز میں ہی ہمیں اس طرح سے ایک ہوپ دے دی گئی ہے، ایک امید، ایک بہت خوبصورت انداز میں اللہ تعالیٰ کو اس طرح سے پکارنا کہ میں اس رب کی پناہ میں آتا ہوں جو صبح کا رب ہے. کیونکہ آگے ہم بہت ہی جو 3-4 قسم کے شرور کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں، یہ اس کا ایک طرح سے تمہید ہے. اچھا، اب یہ اس کے آگے جو ہم دیکھیں گے مزید 1 by 1، لیکن اس سے پہلے یہ ہمیں دیکھنا ہے کہ انسان ہر وقت فتنوں کے حملے میں رہتے ہیں، ہر وقت آفات
कभी किसी भी वक्त कोई भी आफत आ सकती है, इवन वायरसों तक में तो घिरा हुआ है, जिसका कि आजकल हम सबको बहुत अच्छी तरह से मुशाहिदा और तजर्बा हो गया। हासिदों से भी घिरा हुआ है, इसको भी हम देखेंगे, और शर पसंद इंसान भी और मुख्तलिफ और अनासिर भी हमारे साथ साथ होते हैं, आस पास होते हैं और नजर नहीं आते। तो अल्लाह ताला की अज़मत और रबूबियत को महसूस करते हुए हमने अल्लाह ताला से ये बात शुरू की। रब्बिल फलक के अल्फाज पे गौर कीजिए कि सुबह का रब है, यानी वो सुबह लेकर आते हैं। और रोशनी का डिजाइन, सूरज, कितना खूबसूरत डिजाइन होता है। आप देखते होंगे जब सूरज, जब वो सुबह का टाइम फजर के वक्त, अब तो आप लोग को सुनते होंगे यकीनन अस्सलातु खैरुम मिनन नौम वाली आजान का वो हिस्सा भी, और उस पर भी गौर करते होंगे, उसका भी जवाब देते होंगे। फिर ये है कि सुबह तक कैसे खूबसूरती के साथ वो जो है रोशनी का आगाज होता है, एक नुक्ते से आगाज होता है, फिर वो कैसे फैलता जाता है, कैसे कलर्स चेंज होते हैं, सब कुछ जो है ना हमारे गौर व फिक्र को दावत देने वाली ये चीजें हैं। और जमीन से किस कदर दूर है सूरज, फिर भी जमीन गर्दिश भी कर रही होती है, फिर भी जो हमारी जिंदगी गुजारने के इंतजामात हैं वो कितने खूबसूरत हैं। तो वो जो तसव्वुर, एहसास और दुआ का जो हमारा एक 4 स्टेप फार्मूला है, उसके ऊपर इन सब चीजों को रख के आप दोहराइए कि कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ रब की सुबह के। और इसको साथ साथ में लिख भी लीजिए, क्योंकि आपको कहा जाता है ना अल्लिम सिखाइए, उक्तुब लिखिए, तो इसको साथ साथ आप लिख भी लिया करें। अगली आयत है इसकी, मिन शर्रि मा खलक, शर से उन चीजों के जो उसने पैदा की। मिन शर, मिन से तो हम वाकिफ है, मिन शैतान रजीम वाला, और शर, शर का मतलब क्या होता है। एक और चीज को भी ऑब्जर्व करते रहिए आप कि जब मिन आ रहे हैं या कोई भी, जो हमने हरूफ जारा कम से कम जो 7 पढ़े थे ना, जिनके हमने टेबल्स पढ़े थे, मिनहू वाला टेबल या बिही बिहिम वाला टेबल 7 पढ़े थे ना। अब देखिए इसके बाद कोई भी आएगा इसमें ना, तो उसके नीचे जेर होगी। ऑल्दो आपसे कोर्स में भी ये चीज हम नहीं पूछेंगे, लेकिन जस्ट इसको अपनी ऑब्जर्वेशन में रख लेना, ठीक है। एक और बात भी देखें कि शर जो है ना, ये क्या है, इसमें है, ये फेल है, इसके ऊपर भी आपने गौर करना है। अभी आप मुझे जवाब दीजिए चैट में, ये क्या है, इसमें या फेल है। देखते हैं कि क्या समझ में आता है, ठीक है। अच्छा, मिन शर्रि मा खलक, ये मिन के बारे में मैंने आपको रेफरेंस फ्रेज दोबारा से याद दिला दी, मिनश शैतानिर रजीम। शर के बारे में हम बात करें थे कि शर क्या होता है। शर होती है तकलीफ और बुराई, यानी इसके अलावा हर वो चीज जो तकलीफ या बुराई की तरफ ले जाती है वो शर होती है। चाहे बज़ाहिर वो हमें खैर नजर आ रही है, लेकिन अल्टीमेटली अगर उससे कोई तकलीफ या बुराई की तरफ हमारा कोई ऐसा पहलू निकलता है तो वो हमारे लिए तो शर हुआ। माँ का यहाँ पे मतलब है जोड़, ठीक है। और ये इन चीजों के जो है ना, ये हमारी उर्दू की ट्रांसलेशन में आ जाएगा, एडजस्ट हो जाएगा, उन चीजों के जो उसने पैदा किया। माँ के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन भी आपको अभी हम दे देते हैं। पहले भी हमने इसके बारे में, इवन हमने अपनी रिवीजन क्लास में भी माँ की एक स्लाइड देखी थी, इसमें माँ के हमने 3 माने पढ़े थे। अभी भी हम माँ के उन मानों को रिवाइज कर लेते हैं, लेकिन थोड़े से मुख्तलिफ अंदाज में। देखिए अरबी में कहते हैं ना फी मा फी ही, यानी किसी अरब कंट्री में आप जाए ना, तो वो बहुत ही, क्योंकि अरबिक हमें आती नहीं होती, तो बहुत छोटी सी ब्रीफली बात करनी होती है ना, फी यानी इसमें है। अगर हम बकाल के पास जाए या कुछ, तो वो कहता है माफी ही नहीं है, ये वो चीज है। फी ही, इसमें फी ही का हमने टेबल किया हुआ। और माफी ही का मतलब होता है नहीं इसमें, इसका मतलब है, ये दोनों ऑरेंज कलर में ना, माँ और नहीं, इसका मतलब है कि यहाँ पे माँ का मीनिंग है नहीं, ठीक है। अच्छा, अब आप देखें कि माँ और मन का भी कुछ हम डिफरेंस देखेंगे। उससे पहले देखें कि माँ का एक मीनिंग तो हो गया नहीं, ये जो हमने माफी ही में पढ़ा है। एक मीनिंग था क्या, वो जो हमने पढ़ा था ना, माँ दीनू का, माँ दीनू का, माँ इसमू का, ये वो है। और एक हमने आज इस सूरा में भी जो पढ़ा है, और इससे पहले भी हम इसके बारे में देख रहे थे कि इसका एक मानी जो भी हो सकता है, जबकि कनेक्शन के लिए इस्तेमाल होता है। अब देखिए दोबारा से कुछ मिसालों के साथ कि माँ के लिए एक तो माँ फी ही, यानी ये क्या हुआ कि हर्फ के साथ आता है, ठीक है ना, फी हर्फ है ना, हर्फ के साथ जुड़ के आ गया। एक दफा हमने, ये तो हमने शुरू में पढ़ लिया था, माँ दीनू का, यानी इसम के साथ मिलके आ गया, क्या है, तुम्हारा दीन। फिर आज हमने पढ़ा मिन शर्रि मा खलक, इसका मतलब है कि ये जब मिडल में आ रहा है ना, किसी बात के दरमियान में आ रहा है, तो ये कनेक्ट करने के लिए होता है, ठीक है ना, ये कनेक्शन के लिए आता है, कनेक्टिंग, इसको फिर हम कनेक्टिंग हर्फ कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे उस चीज के शर से जो उसने पैदा की। लास्ट टाइम हमने शुरू किया था कि जब हम फेले माजी को निगेट करते हैं ना, यानी नफी में कोई जवाब देना होता है, जब भी हम माँ यूज करते हैं, देखें यहाँ पे है माँ खलक, लेकिन अगर हम वैसे इसको तो हम साइलेंट कर लेते हैं ना, एक्चुअली ये भी खलक, खलक का ही है ना, हम इसको बोलने में खलक कह रहे हैं, ठीक है ना, वैसे तो ये खलक का है।
تو اگر خلقہ کو ہم دیکھیں یا خلقہ کی جگہ ہم کچھ بھی رکھ لیں, ضربہ رکھ لیں, تو اس کا مطلب ہے ما ضربہ, اس نے نہیں مارا, ما خلقہ اس نے نہیں پیدا کیا. تو ماں کا میننگ یہاں پہ نہیں آ رہا ہے, ٹھیک ہے, جبکہ یہاں پہ جو آ رہا ہے, اور بائی چانس آپ کو وہی فعل یہاں پہ بھی دکھایا جا رہا ہے ما خلقہ, یا آپ کو سمجھانے کے لیے کہ یہاں پہ بھی وہی فعل دکھایا جا رہا ہے اور یہاں پہ بھی وہی فعل دکھایا جا رہا ہے. یہ تو سورہ کا حصہ ہے. تو ہم نے دیکھا کہ ماں جب مڈل میں آ گیا کسی آیت کے درمیان میں, بات کے درمیان میں آ گیا, اس کا مطلب پچھلی بات کو اگلی بات سے کنیکشن دے رہا ہے. یہاں پہ ایز اے جوائننگ پارٹیکل آ گیا, اور یہاں پہ نگیشن کے لیے آ گیا, یہاں پہ نگیشن کے لیے آ گیا, اور یہاں پہ جوائن کرنے کے لیے آ گیا. تو ان چیزوں کو آپ تھوڑا سا دہرائیں گے. جبکہ من کے بارے میں کیا تھا کہ من رب کا تو ہم پڑھ چکے ہیں, کون ہے تمہارا رب, اور سمی اللہ لمن حمیدہ میں بھی. تو اس کا مطلب ہے کہ ماں اور من کے میننگز, دو میننگز تو ملتے جلتے ہی ہے نا. ایک تو وہاں پہ کیا تھا, یہاں پہ کون ہے, کیونکہ یہ ہم نے دیکھا تھا کہ من جو ہے وہ لیونگ تھنگس کے لیے, جاندار چیزوں کے لیے, یا عاقل, عربی میں اس کو عاقل کہتے ہیں, عاقل کے لیے جو ہے وہ من استعمال ہوتا ہے, جیسا من ربو کا. لیکن جب ہم نے پوچھنا ہوگا نا تمہارا دین کیا, تو ہم یہ نہیں کہیں گے من دین کا, ہم کہیں گے ماں دین کا, ٹھیک ہے, یا ماں اسم یا دین جو ہے وہ عاقل چیز نہیں ہے, لیونگ نہیں ہے, نان لیونگ ہے. اور ایک اسی طرح بالکل جس طرح ماں جوائننگ کے لیے آتے ہیں نا, اسی طرح یہ یہاں پہ من بھی جوائننگ کے لیے آیا ہے نا, سمیع اللہ لمن حمدہ. تو ماں اور من میں یہ کچھ مماثلت ہے جس کو ہم نے ابھی دیکھا ہے, اس کو ہم مزید بھی دیکھتے رہیں گے. تو آیت میں کیا تھا, من شر ما خلق, خلقہ کا مطلب ہے جو اس نے پیدا کیا, اور آپ نے خلقہ کا ٹیبل بھی پڑھا ہے, اس کا فعل ماضی بھی ہم نے سیکھا تھا, خلقہ خلقو, خلقتا خلقتو, خلقتم خلقنا, یہ وہی ٹیبل ہے, اس نے پیدا کیا. تو ہم پڑھیں گے من شر ما خلق. اب دیکھیے کہ یہ جو چیز ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا, یعنی اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے شر پیدا کی ہیں, بلکہ جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا, یعنی جو مخلوق ہے, اس میں سے کچھ ایسی مخلوق بھی ہوگی جو شر پھیلائے گی. ایون انسان بھی ایسے ہو سکتے ہیں جو شر پھیلانے والے ہوں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کئی جانور ہو سکتے ہیں, موذی جانور ہو سکتے ہیں, ایون شیطان ہو سکتا ہے, ایون بے جان چیزیں بھی ہو سکتی ہیں جو شر پھیلاتی ہیں, بے جان چیزیں بھی ہو سکتی ہیں جن کا ہم کوئی نیگیٹو یوز کر لیں, مثلا نارکوٹکس سمجھ لیں, یا کچھ اور کوئی بھی چیز, یا کوئی گیجٹس میں سے کوئی بھی ایسی چیز جس کا ہم کوئی نیگیٹو یوز کر رہے ہوں, تو وہ بھی شر پھیلانے والے عناصر میں آ جائیں گے. تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, ایک طرح سے یہ دعا ہے, یہ سورۃ تو دعا ہے نا, کہ من شر ما خلق, من سے شر ہم نے دیکھا کہ تکلیف و برائی کو کہتے ہیں, اور ما خلق چیزوں کے جو اس نے پیدا کیا. اب اس کا وہ اب ایک رواں ایک معنی بنا لینا کہ میں پناہ میں آتا ہوں صبح کے رب کی, کس چیز سے, ان چیزوں کے شر سے جو اس نے پیدا کی. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ, اور شر سے اندھیرے کے جب وہ چھا جائے. ایک ایک حصے کو دیکھتے ہیں, یہ تو بالکل سامنے ہی نظر آ رہے ہیں, وا اور من, ٹھیک ہے نا, 3 حروف ہیں, وا من سے شر, یہ بالکل وہی ہے جو ہم نے پہلے دیکھا. غاسق کو دیکھیے, غاسق کا مطلب ہوتا ہے اندھیرا یا تاریک, ٹھیک ہے. یہ ورڈ آپ اپنی ووکیبلری میں ایڈ کر لیں. غاسق اگر آپ کے لیے نیا لفظ ہے تو اس کو ہمیں یاد ہی کرنا ہوگا, وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ, شر سے اندھیرے کے. اچھا, اندھیرا جب وہ چھا جائے, پہلے اس کے اوپر چونکہ آپ کو اذا کے بارے میں بتانا تھا, تو ہم نے ساتھ ہی آپ کو اس کے بارے میں بھی بتا دیا, کیونکہ یہ لفظ بھی قرآن میں آپ کو نظر آئے گا. اور اتفاق سے اذا اور اس دونوں کا مطلب جب ہے, اذا یا اس دونوں کا مطلب جب ہے. کانٹیکسٹ میں آپ کو سمجھ میں آئے گا, جب بھی کبھی آپ قرآن میں اس دیکھیں گے, جب بھی اس کے بارے میں ایکسپلین کریں گے ہم. ابھی ہم نے صرف ایک پوائنٹ یہاں پہ ہم نے نوٹ کرنا ہے کہ وقبہ جو ہے یہ ایک ایسا فعل ہے, یہ ایک فعل ماضی. پہلے تو اس کو یاد رکھیے گا کہ یہ فعل ماضی ہے, ایک بات فعل ہے اور ماضی ہے. اور یہ کیسے مجھے پتا چلا کہ یہ فعل ہے اور یہ ماضی ہے, اس لیے کہ یہ 3 حروف سے ملا ہوا, ہم نے پڑھا تھا نا, فا, عین اور لام, 3 حروف مل جائیں, تینوں پہ زبر ہو جائے, تو یہ فعل ماضی کا پہلا لفظ بن جاتا ہے, جس کو ہم کہتے ہیں فعل, فعل, ضرب, نصر, ٹھیک ہے. تو بالکل اسی طرح سے یہ وقب ہے, اس سے مجھے پتہ چلا کہ یہ تو فعل ہے تو فعل ہے, اور ہے بھی ماضی کا فعل ہے. اب جو پوائنٹ ہم نے اس سلائیڈ میں جو ہمیں پوائنٹ بتایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ جب اذا کے بعد فعل ماضی آ جائے
تو اس کا معنی مضارع والا ہو جاتا ہے. دیکھیں نا, وقبہ کا مطلب اصل میں اپنا مطلب کیا ہونا چاہیے تھا, وہ چھا گیا. وقبہ کا مطلب ہونا چاہیے تھا وہ چھا گیا یا سمپلی چھا گیا, ٹھیک ہے. لیکن جب اس کے ساتھ اذا کمبائن ہو گیا تو اس کا میننگ ہو گیا جب وہ چھا جائے, ٹھیک ہے, جب وہ چھا جائے. اور یہ یہاں پہ اس طرح سے آپ دیکھیں سورہ میں اس طرح سے استعمال ہوا نا کہ جب وہ چھا جائے. اس اندھیرے کو مزید ایکسپلین کیا ہے, ایسا اندھیرا جب وہ چھا جائے. اور یہ جو جاء کا مطلب ہوتا ہے وہ آیا, اذا جاء کا مطلب ہوتا ہے جب آ جائے. یہ ہم آگے سورۃ النصر میں اس کو پڑھیں گے, ٹھیک ہے, اس کو ہم سورۃ النصر میں پڑھیں گے. ابھی آپ صرف ان پوائنٹس کو اچھی طرح دیکھ لیجیے. وقبہ کا مطلب ہوتا ہے وہ چھا گیا, اذا وقبہ کا مطلب ہوتا ہے جب وہ چھا جائے. اب دیکھیں زمانہ ہی بدل گیا, یہ ترجمہ ہمیں ماضی کا دے رہا ہے اور یہ ترجمہ ہمیں حال کا دے رہا ہے, اور حال کو ہم کہتے ہیں مضارع. آج ہم پڑھیں گے اس کو. تو کیا ہوتا ہے کہ خالی دماغ جو ہے شیطان کا کارخانہ, مشہور بات ہے نا. تو کیا کہتے ہیں کہ an empty mind is a devil's workshop. تو رات کے وقت اکثر انسان فارغ ہو جاتا ہے نا, آفس کے کاموں سے یا باقی کاموں سے, گھر کے کاموں سے, تو خالی دماغ جو ہے وہ شیطان کا کارخانہ بن جاتا ہے. ویسے آج کے زمانے میں رات کو کوئی بھی فارغ نہیں ہوتا. رات کو جب فارغ ہوتی ہے تو ہمارے ہاتھ میں یہ ہوتا ہے جوال, ٹھیک ہے نا, اور یہ پھر ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس جوال سے ہم پازیٹیو اس کا کوئی یوز کرے ہیں یا نیگیٹو کریں. بہرحال اکثر برائیاں رات کے وقت ہی نظر آتی ہیں, جس طرح یہ سب برائیاں جو لکھی ہوئی ہیں سینماز کلب اور ٹی وی کے کچھ غلط پروگرامز میں بھی لوگ دیکھتے ہوں. تو رات کے وقت دشمن کا حملہ بھی آسان ہوتا ہے. جنگوں میں, ایکچوئل جنگوں میں, یا اور ہم دیکھتے ہیں ایون گھر میں کسی کا چور ڈاکو وغیرہ کا گھس آنا بھی رات کے وقت زیادہ آسان اور ممکن ہوتا ہے. تو تصور احساس و دعا کے ساتھ پریکٹس کرنی ہے, کہ کیونکہ یہ یاد رکھنا ہے کہ پیچھے سے اس سے کنیکشن بنا کے کہ ہم صبح کے رب کی پناہ میں آ رہے ہیں, اور ہم کہہ رہے ہیں کہ ہر قسم کے شرور سے میں تو پناہ مانگتا ہوں. پہلے ہم نے یہ کہا کہ ہر قسم کے شر سے, اس کے بعد ہم نے پہلا ان ہر قسم کے شرور میں سے ایک شر کو ہم نے دیکھا کہ اندھیرے کا شر. اندھیرا ویسے بھی جنرلی لوگ ڈرتے ہی ہیں اندھیرے سے, کیونکہ کوئی بھی خطرہ جو ہوگا وہ سامنے دکھائی نہیں دے گا نا, سمجھ میں نہیں آئے گا, آپ اپنا دفاع نہیں کر سکتے. اندھیرا ایک ایسی چیز ہے, بچے بھی ڈرتے ہیں, ایون بڑے بھی ڈرتے ہیں. کچھ لوگ رات کو بہت زیادہ ڈارک کر کے نہیں سوتے, ڈر لگتا ہے کہ جب آنکھ کھلے گی میں بھی, تو واقعی اندھیرا ایک رکاوٹ تو ہے ہمارے لیے. تو من شر غاسق اذا وقب, اور شر سے اندھیرے کے جب وہ چھا جائے. اس کو بھی لکھ لیجئے جلدی سے. اگلا حصہ دیکھیں, ومن شر النفاثات فی العقد. اس میں بھی پہلا حصہ تو وہی ہے ومن شر, اور اس کے بعد یہ دیکھنے والی چیز ہے, نیا ہمارے لیے ایک نئی ووکیبلری کا ورڈ ہے نفاسات. دیکھیے پہلے تو کوئی بھی نیو ورڈ آئے آپ کے سامنے, آپ دیکھیے ایک تو اس کے ساتھ الف لام لگا ہوا ہے, ایک اس کے ساتھ الف تا لگا ہوا ہے. ایکچولی یہ الف تا ہی ہے, وہ تو کھڑا الف عربی میں لکھا ہوا ہے نا, ویسے ہمارے لیے تو یہ وہی ہے جو مسلمات ان میں الف تا ہوتا ہے, یہ وہی الف تا ہے. تو اس سے ہمیں پتہ چلا, الف لام سے پتہ چلا کہ یہ مؤنث ہے, یہ یعنی معرفہ ہے, خاص اسم ہے, یا یہ اسم ہے. کم از کم یہ تو ہمیں پتہ چلا کہ یہ اسم ہے, کنفرم ہو گیا. اور اس کے اینڈ میں الف تا سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ یہ مؤنث ہے اور مؤنث کی بھی جمع ہے. تو جمع سے واپس ہم واحد پہ جا سکتے ہیں. جس طرح ہمیں ورڈ مسلمات لکھ کے دیا ہوگا تو ہم اسے مسلمات آرام سے بنا لیں گے. اسی طرح سے اس سے نفاسات ان سے نفاسہ بنا لیا گیا, جس سے پتہ چلا کہ یہ اس کا واحد ہے. ٹھیک ہے, ایک تو یہ چیز ہے. تو اس کی ٹرانسلیشن یا اس کا میننگ پہ غور کریں. نفاسہ کا مطلب ہوتا ہے پھونک مارنے والی, جادوگرنی یا نفس. اس کو میں آپ کو ایکسپلین کرتی ہوں ذرا. اور اسی طرح سے اس کی جو جمع ہے پھونکے مارنے والیاں, جادوگرنیاں, نفوس جادوگر. اب دیکھیے کہ اس سے یہ کچھ لگ رہا ہو میں بھی کہ یہ جو پھونکے مارنے والیوں کا لفظ استعمال کیا گیا ہے, شاید یہ عمل صرف اور صرف مؤنث کے ساتھ ہی مخصوص ہے, جبکہ ایسی بات نہیں ہے. اصل میں یہ جنرل ایک چیز ہے. پھونکے یعنی اس زمانے میں جس طرح سے یہ عمل کیا جاتا تھا جادو کا, میں بھی ہو سکتا ہے کچھ مؤنث کا اس میں زیادہ کردار ہو, لیکن جو مثالیں اور جو احادیث ہے, جو بھی چیزیں ہمیں اس کے بارے میں ملتی ہیں, اس میں ویسے مؤنث کا ذکر نہیں ہے, اس میں تو مذکر ہی کا ذکر ہے. لیکن یہ عربی کا ایک خاص کوئی قاعدہ بھی ہے جو کہ ابھی ہم نہیں پڑھے, آپ کو بعد میں اس کے بارے میں سمجھ میں آنا شروع ہوں گی یہ باتیں, کہ یہاں پہ کچھ الفاظ ہوتے ہیں جو کہ عربی زبان میں ڈراپڈ ہوتے ہیں یا
हिडन होते हैं, अंडरस्टूड होते हैं, या उनको कहते हैं महजूफ हैं। मसलन यहाँ पे मिन शर्रे हो सकता है कोई वर्ड हो, नफूस, ठीक है ना, नफूस होगा, तो आप देखें कि उस नफूस की ये सिफत होगी नफासात। ऐसे नफूस, नफ्स होते हैं जान, कोई भी इंसान, ऐसे इंसान जो कि फूंके मारते हैं। अब उसके साथ ये मोनस की सिफत लाना अरबी जुबान का कायदा है। नफ्स जो है एक मोनस इस्म है, ठीक है ना, जैसे हमने देखा था कि दुनिया एक मोनस इस्म है, हमने देखा था नार एक मोनस इस्म है। इस तरह इस्म की भी वाहिद मोनस, वाहिद जमा या मुज़क्कर मोनस तो होता है, उसका भी जेंडर होता है, यानी फेल का भी जेंडर होता है, इस्म का भी जेंडर होता है। तो नफ्स का जो लफ्ज है ना, लफ्ज वो मोनस है। जिस तरह उर्दू जुबान में कुर्सी को हम मोनस समझते हैं, ठीक है ना, दीवार को भी हम मोनस समझते हैं, लेकिन अरबी में जिदार होती है दीवार, उसको मुज़क्कर कहते हैं, कुर्सी को भी मुज़क्कर कहते हैं। तो हर जुबान का जो मुख्तलिफ जेंडर्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। तो बहरहाल यहाँ पे कोई ऐसा लफ्ज था जिसकी वजह से यहाँ पे नफासात यानी मोनस का वर्ड लाया गया। ये बात सिर्फ इसलिए एक्सप्लेन की गई कि ये ना समझा जाए कि यहाँ पे चूंकि इसका स्पेसिफिक ट्रांसलेशन किया जा रहा है फूंके मारने वालियां, तो ये ना समझ लिया जाए कि ये सिर्फ और सिर्फ जो है वो ये मोनस का काम है या औरत का ही सिर्फ काम है। ये जनरल एक जादू के अमल के बारे में बात हो रही है। ठीक है, ये बात समझ में आई आप लोगों को? तो अगला हिस्सा देखते हैं कि वो फूंके किस चीज के ऊपर मार रहे हैं। फिल उक़द, गिरहों में। उक़द का लफ्ज जो है इसको पहचानते हैं, अभी उर्दू में भी हम एक तरीके से इसको इस्तेमाल करते हैं। वैसे उक़द का लफ्ज जमा है, इसीलिए देखें आप ट्रांसलेशन में देखें गिरहों में, ठीक है ना, ये जमा का लफ्ज है और इसका वाहिद है उक़दातुन, ठीक है ना, ये वाहिद है उक़दातुन, इसका मतलब होता है एक गिरहा, या आपको गिरहा दिखाई गई है। और उर्दू में हम एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, क्या कहते हैं, अक़दे निकाह, कहते हैं ना अक़दे निकाह, शादी की गिरह। इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं नप्शियल, कहते हैं ना नप्शियल नॉट, तो ये वो चीज है। तो उर्दू में इसको अक़द, अक़द बोला जाता है, लेकिन वैसे अरबिक में ये आप देखिए दोनों अल्फाज को पहचाने। उक़द असल में वाहिद उक़दातुन और इसकी जो जमा है वो उक़द। अब इसकी जमा थोड़ी सी डिफरेंट है ना, उक़द इस तरह की जमा को हमने क्या कहा था, इसको हमने कहा था ना जमा मुकस्सर की एक फॉर्म होती है जिसका कोई पैटर्न नहीं होता है, ठीक है, ये वो जमा है, उक़द जमा है, ठीक है। और गिरहें, गिरहों में, और शर से फूंके मारने वालों के गिरहों में। अच्छा, वो गिरहों में क्यों फूंके मारती थी? ये कोई होगा ऐसा कोई अमल शायद वो लोग करते हैं कि जिसमें ये है कि वो कुछ पढ़ते हैं, कोई ऐसा कलाम पढ़ते हैं जिसको वो फूंक मारते हैं, और उनके ख्याल में इससे कोई जादू या कोई भी उनका जो भी मकसद होता है वो अपना कोई मकसद, नेगेटिव मकसद हल करना चाहते हैं या हासिल करना चाहते हैं। हमने देखा है कि कुछ फैमिलीज में बहुत ज्यादा इस सिलसिले में तो हम परस्ती भी की जाती है, बहुत शक पड़ जाता है अपने ही रिश्तेदारों के ऊपर कि कहीं इन्होंने जादू ना कर दिया हो, इनके घर से कुछ खाएंगे नहीं, पिएंगे नहीं, या बच्चों को नहीं जाने देंगे। तो जादू भरल एक बहुत बड़ी आजमाइश है। तो इसके लिए इधर उधर जाने की और मुख्तलिफ किस्म के लोगों से जाके इनके हल पूछने की जरूरत ही क्या है, जबकि अल्लाह ताला ने हमें इतनी खूबसूरत सूरह ही दे दी हैं। दो सूरतें हैं जो कि अगली भी हम पढ़ेंगे, मुअव्वज़ा टाइम में से आज हम पहली पढ़े सूरतुल फलक। तो सब्र के साथ दुआ के साथ वमिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द, शर से फूंके मारने वालों के गिरहों में। शैतान का वार, देखें एक हदीस है कि ये जो गिरहों में फूंके मारने का जो अमल है, इसके बारे में एक और बात हदीस से एक्सप्लेन करते हैं कि हम तो यही अभी तक समझ रहे हैं कि ये लोगों का काम है, इंसानों का काम है, या मे भी मुन्नस का, ख़वातीन का काम है। बताया जा रहा है कि शैतान भी इस काम में बहुत ही पेश होता है। हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि शैतान तुम में से हर एक की गुद्दी पर, गुद्दी क्या होती है, हमारे सर का जो गर्दन का ये जो बड़ा हिस्सा होता है ना, सर के आखिरी हिस्से पर जब हम सो जाते हैं तो वो 3 गिरहें लगा देता है। हर गिरह पे वो मंतर पड़ता है और कहते हैं कि तुम्हारे लिए रात बहुत लंबी है, खूब सो। अब देखिए इस पे गौर करें, हम जब सो रहे होते हैं कभी हमने सोचा है कि शैतान हमारी गर्दन के पिछले हिस्से पे 3 गिरहें लगा रहे हैं। अब अगर सुबह अजान के वक्त या अजान से पहले अगर हम बेदार हो जाए और अल्लाह का जिक्र, ज़ाहिर हम उठते हैं तो उठने की दुआ
پڑھتے ہیں, اس کے بعد ہم اپنا وضو وہ سب کرنا شروع کرتے ہیں, تو ایک گرہ کھل جاتی ہے. یعنی بیدار ہونے پہ اللہ کا ذکر کریں تو ایک گرہ کھل جاتی ہے, پھر وضو کریں تو ایک اور گرہ کھل جاتی ہے, اور جب نماز پڑھیں تو تمام گرہیں کھل جاتے ہیں. دیکھیں اب ہم نے اس کو اس طرح سے محسوس کرنا ہے, اور وہ صبح اس حال میں کرتا ہے, یعنی وہ انسان کہ وہ حشاش بشاش ہوتا ہے اور پاکیزہ نفس ہوتا ہے. ادروائز کیا ہوگا کہ وہ ایک خبیث النفس یا سست انسان کی طرح اپنی صبح کا آغاز کرے گا, اور جب دن کا آغاز ہی اتنا برا ہوگا تو دن میں پھر کیا برکت ہوگی. تو اب جب بھی ہم صبح اٹھنے میں تھوڑی سی بھی دشواری ہو تو ہمت کر کے اٹھیں گے, اور اس وقت یہ یاد رکھیں گے اور خوش ہوں گے کہ ایک گرہ تو کھل گئی جو شیطان نے باندھی تھی میری گردن کے پیچھے. اور پھر جب ہم وضو کریں گے تو ہم اپنی اس دوسری گرہ کے کھلنے کا احساس کریں, اور اس وقت نماز پڑھ لیں تو تمام گرہیں کھل گئی. اور نماز سے تو ویسے ہی شیطان بھاگتا ہے. تو ومن شر حاسد اذا حسد, آخری آیت کو دیکھ لیتے ہیں, پھر اس کو سم اپ کرتے ہیں, کیونکہ ہم 3 شرور کے بارے میں بات کرنے چلے تھے نا. ایک تھا اندھیرا, اور دوسرا ہم نے دیکھا جادو, اور تیسرا ہے حسد. اب دیکھتے ہیں اس میں کیا بتایا جا رہا ہے. اور شر سے حسد کرنے والے کے, جب وہ حسد کرے, اس کا کیا مطلب ہے. ومن شر تو ہر جگہ پہ آ رہا ہے بالکل ویسے ہی, حسد کا کیا مطلب ہے. جب کوئی شخص یہ چاہے کہ جو فضل دوسرے کو ملا ہے یا جو برکت دوسرے کو ملی ہے وہ اس سے چھن جائے اور مجھے مل جائے. اچھا اگر مجھے نہیں ملے تو کم از کم اس سے تو چھن جائے. تو کتنی نیگیٹو, کتنی یہ لو لیول کی سوچ ہے, اور انسان کو پتہ نہیں چلتا کہ اس سوچ سے خود اس کو کتنا نقصان ہوتا ہے اور اس کی زندگی میں کتنی بے برکتی خود پیدا ہوتی ہے. اس کے برعکس دیکھیں رشک کیا چیز ہے. اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ رشک ہو جاتا ہے کسی کے اوپر, کسی کے اندر کچھ ہم نے زیادہ اپنے سے زیادہ کچھ خوبیاں دیکھی تو ہمیں رشک ہو جاتا ہے. تو رشک تو جائز ہے اگر رشک جو ہے وہ کچھ ایسی چیزوں پہ کیا جائے. مثلا کسی کے پاس دین کا علم ہے, وہ اپنا علم لوگوں کو دے رہا ہے, فائدہ مند علم پہنچا رہا ہے, اس کو دیکھ کے رشک کیا جا سکتا ہے. کسی کے پاس مال ہے اور مال کو وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر رہا ہے, اس کے اوپر رشک کریں. پھر وہ جہاد کرتا ہے, یا بلکہ ایک حدیث میں تو وہ یہ بھی آیا ہے کہ جو اپنے ہمسائے کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے اس کے اوپر بھی رشک, وہ بھی شخص جو ہے قابل رشک ہوتا ہے. تو دیکھیں کہ یہ سب کچھ تو ہم کر سکتے ہیں, علم حاصل کریں, دوسروں میں بھی علم کو بانٹیں. مال اللہ تعالیٰ ہمیں مال جب دیتے ہیں, مال کی فراوانی دیتے ہیں, اس میں بھی دوسروں سے شیئر کریں اور اپنے ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کریں, اچھا اخلاق رکھیں. تو ان چیزوں پہ رشک کرنا جائز ہے. اس لیے کہا گیا ہے کہ رشک جائز ہے, اور یہ نیچرل بھی ہے. انسان چاہتا بھی ہے کہ جو کسی کو اتنے خیر بھلائی کسی کو ملی ہوئی تو یا اللہ یہ مجھے بھی ملے, اس کے لیے تو دعا کرنا اور کوشش کرنا بالکل درست ہے. تو رشک جائز ہے, جبکہ حسد حرام ہے. حسد کے بارے میں تو ہم نے بہت سی احادیث بچپن میں بھی آپ لوگوں نے بھی سنی ہوگی, ابھی شاید کوئی آگے حدیث آتی ہے اس کو دیکھتے ہیں. یہاں پہ وہی والا ایک قاعدہ دوبارہ سے آ گیا, اذا حسد والا. ہم نے اس سے پہلے اذا وقب پڑھا تھا نا, اذا وقب, اب آ گیا اذا حسد. دیکھیں بالکل وہی قاعدہ ہے کہ از اور اذا دونوں کا معنی جب ہے, اور حسد اسی طرح سے فعل ماضی ہے جس طرح سے ہم نے پڑھا تھا ضربا, جس طرح سے ہم نے پڑھا تھا نصرا, ٹھیک ہے نا. بلکہ آپ ایسا کریں کہ اس کے ساتھ اپنی نا بک پہ نا یہ لکھ لیں, آپ نا نوٹس لکھ لیں, نون. بعد میں آپ کو بتاؤں گی کچھ دنوں کے بعد میں بھی کہ ادھر جو آپ نے نون لکھا تھا اس کا مطلب کیا تھا. نون لکھ لیں یا نصرہ لکھ لیں, چلیں اس طرح لکھ لیں. تو اس نے حسد کا مطلب ہوتا اس نے حسد کیا. اذا حسد کا مطلب ہوتا جب وہ حسد کرے, ٹھیک ہے نا. یہ ہے کیا, یہ ہے ماضی, ٹھیک ہے, اور یہ ہے مضارع. تو اس کا ایگزیکٹلی وہی قاعدہ آج کی کلاس میں ہمارا ریوائز ہو گیا. اس سورہ میں 2 جگہوں پہ اس قاعدے کا استعمال ہوا. تو عام طور پہ کیا ہوتا ہے کہ ایک ہی شعبے کے لوگ, ایک ہی مرتبے کے لوگ ایک دوسرے سے حسد کرتے ہیں. تو حسد کرنے والا دوسرے کا نقصان کیا کرے گا, اپنا ہی نقصان کرے گا. بہتر یہ ہے کہ جب اپنے کسی مسلمان بھائی کے پاس کوئی نعمت زیادہ دیکھے تو اس کے لیے بھی غائبانہ دعا کر دیں, اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں انشاءاللہ ہمیں حسد سے بھی بچائیں گے اور ہمیں بھی وہ چیز دے دیں گے. اب دوبارہ سے ان تینوں شرور کو لسٹ ڈاؤن کیا جا رہا ہے. ہم نے کیا دعا مانگی کہ ہمیں اندھیرے سے یا اللہ میں پناہ مانگتا ہوں, میں نفاثات یعنی جادو سے, اور میں حاسد کے حسد سے میں پناہ مانگتا ہوں. اچھا تینوں میں ایک چیز عام ہے, عام سے مطلب ہے یہاں پہ ویسے مشترک ہے, ٹھیک ہے نا. تینوں میں ایک چیز کامن ہے, مشترک. یہاں پہ کیا ہے,
इंसान को मालूम नहीं होता कि वो शर के हमले में है, यानी ये जो है ना ये दिखाई नहीं देते। असल में क्या चीज मुश्तरक है कि दिखाई नहीं ना देते ये वाले शुरूर, ठीक है, क्योंकि अंधेरे में भी हम किसी चीज को देख नहीं सकते। किसी ने हम पे जादू कर दिया खुदा न खास्ता तो महसूस तो होगा, कोई डिस्कम्फर्ट फील होगा, लेकिन हम उस जादू को अपनी आंखों से देख तो नहीं सकते। इसी तरह अगर कोई हमसे हसद कर रहा है या किसी को कोई नेगेटिव वाइब्स आ रही हैं, कोई नुकसान पहुंचाने का अपने दिल में इरादा रखता है या कुछ है, तो हम उसको इस तरह से देख तो नहीं सकते, पहचान तो नहीं सकते। तो इस सूरह को अपनी जिंदगी में कैसे लाना है, ये बात हम पहले भी कई दफा कर चुके कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ऊपर अमल करेंगे तो वो चीज हमारी जिंदगी में आएगी। कैसे है कि हर फर्ज नमाज के बाद तीनों कुल यही जिनको हमने अभी मुअव्वज़ात भी कहा था, यानी सूरतुल इखलास, सूरतुल फलक और सूरतुल नास कैसे करनी है। फजर और मगरिब के बाद तो हमने पढ़नी है 3-3 मरतबा, और इसके अलावा हर नमाज के बाद हम 1 मरतबा पढ़ लेंगे। उसके बाद नमाज के दौरान जो भी हमारे पास टाइम स्लॉट होगा उसमें तो हम इन सारे शुरू से इंशाल्लाह बच जाएंगे। उसके बाद फिर अगली नमाज आ जाएगी, फिर अगली नमाज आ जाएगी, रात को सोते हुए भी पढ़ेंगे, तो इंशाल्लाह हम इन चीजों से महफूज रहेंगे। और मिन शर्र हासिद इज़ा हसद, तसव्वुर के साथ पढ़ें, और शर से हसद करने वाले के जब वो हसद करें, और दुआ के साथ कोशिश भी करनी है। देखिए इंसानों के शुरूर अब बहुत बढ़ गए ना, तो इज्तमाई और तामीरी कोशिशें भी करनी हैं ताकि शर पसंद अनासर, देखें वो तो टीम वर्क में काम करते हैं ना, वो तो सारे के सारे इकट्ठे मिल के काम कर रहे हैं। तो हम सब मुसलमानों को भी सिर्फ ये नहीं है कि अपनी अपनी नमाज अपना अपना कुरान पढ़ने में लगे रहें। मुसलमान मोमिन सेल्फिश तो नहीं हो सकता, तो इज्तमाई कोशिश करनी है मुनकिरात को रोकने के लिए मुआशरे में से। इस सूरह को जिंदगी में लाने के लिए एक और हदीस को देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि फरमाया कि तुम में से जो कोई मुनकर को देखे, यानी कोई कोई किसी बुराई को देखे या कोई बुरा काम करने वाले किसी शख्स को देखे, तो कोशिश उसकी सबसे पहली क्या होनी चाहिए, पहली प्रायोरिटी, तो वो हाथ से उस बुराई को बदल दे। अगर हाथ से बदलने की नहीं ताकत रखता तो जुबान से कहे कि नहीं आप ऐसा ना करो, जुबान से रोकने की कोशिश करे। अदरवाइज दिल से तो उसको बुरा जानना ही है, या दिल से तो उसको रोकने की कोशिश करनी ही है, और ये ईमान का सबसे कमजोर तरीन दर्जा है। तो सूरतुल फलक का खुलासा क्या निकला कि तमाम शुरूर से बचने का ये फार्मूला है, ठीक है ना। ये हमारा जो है इस फार्मूला के ऊपर, इस लोगों के ऊपर रखिए कि हमने अंधेरे से, जादू से और हसद से हमने अल्लाह ताला की पनाह तलब की है। और जब हम इस तरह से, ये अब आप अपने इसको होमवर्क के तौर पे लिया करें कि जो भी चीज़ पढ़ें उसके ऊपर आप गौर करें, अपना एहतसाब करें, अपने लिए प्लान बनाएं। इस सूरह का आगाज ही कुल से हुआ है। कुल का मतलब ही तबलीग होता है। कुल का मतलब है कि कह दीजिए, तो आप भी कह दीजिए, यानी जैसा कि आपने सीखा, जो पॉइंट्स आपने सीखे समझे, आपको अच्छे लगे, आपको कुछ रिमाइंडर्स मिले ये सूरह को पढ़ के, तो आप ये आगे लोगों को पहुंचाइए। इस्म, हाँ जी, शर के बारे में मैंने पूछा था कि शर क्या है। तो शर जो है वो इस्म है। कैसे पता चला, देखिए ऐसे पता चला कि एक तो इसमें कोई जमाना तो पाया नहीं जा रहा, असल में इसके नीचे सिर्फ एक जेर लगी हुई थी ना, ठीक है, या इसके नीचे तनवीन लगी हुई थी, जो भी। तो हमने देखा था कि शार या गैर या इस तरह के कुछ वर्ड्स, और भी आपको ऐसे वर्ड्स मिलेंगे जिनके बारे में आपको मे भी थोड़ा सा पहचानने में मुश्किल हो। तो देखिए इसमें जमाना तो पाया नहीं जाता ना, कोई जमाना नहीं है, इसका मतलब ये फेल तो हो नहीं सकता। तो इस तरह के अस्मा को भी पहचानना होता है कि ये इस्म है। और वैसे भी एक और भी इसकी बहुत अच्छी पहचान है, आगे भी आप इसके बारे में आगे जाके ही पढ़ेंगे कि जब भी कोई ऐसा हरूफे जारा में से कोई आ जाएगा ना, मीन, इला, आइन वगैरह, उसके बाद जब भी कोई वर्ड आ रहा होगा तो वो इस्म ही होगा। इन चीजों को हम बाद में जाकर देखेंगे इंशाल्लाह। तो आज हम क्या करने जा रहे हैं, मैंने कहा था ना हम एक नए जमाने में दाखिल हो जाएंगे। तो जमाना कौन सा है, वो जमाना है मुदारे का। मुदारे का मतलब होता है हाल प्लस मुस्तकबिल, ठीक है। आज हम इसके बारे में टेबुलर फॉर्म में, जैसे हमने माजी के टेबल्स कुछ बनाए थे कुछ अफ़आल के साथ, आज हम उसके कॉरेस्पॉन्डिंग, यानी उसके बिल्कुल मुताबिकत रखते हुए हम फेले मुदारे के अल्फाज को देखेंगे। हम पढ़ेंगे यफ़अलु, यफ़तहु और यजअलु, और ये क्या होता है,
हम देखते हैं KPI के साथ देखते हैं। KPI जैसे ही हम इस पार्ट पे आ जाते हैं, आप लोग खुद मेरे साथ साथ KPI अपनी शुरू कर दिया करें कि सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और मिल के कीजिए। इसको साथ साथ रखा करें। और इस स्लाइड से तो हम बहुत अच्छे से वाकिफ हैं, अगर कोई किसी का कोई सवाल हो तो इस पे पूछ लें। और ये जो हरूफ के बारे में है, हम तो अभी तक 7 हरूफ, ये तो 4 है ना +3, 7 ये वाले हरूफ कर चुके हैं। इन्ना भी कर लिया हमने, इन भी कर लिया, इल्ला भी कर लिया हमने आ और हल और नाम, ठीक है। कितने हमने हरूफ अभी तक सीख लिए, मे भी कुछ और भी हो, इसकी आप हरूफ की अलग से एक लिस्ट बना सकते हैं, ठीक है ना। तो ये हरूफ हो गए। और फेल के ऊपर तो आजकल हम काफी वर्किंग कर रहे हैं, फेल ही तो हम सीख रहे हैं। और अस्मा तो जैसे जैसे हमारी सूरतों में, हमारे टेक्स्ट पे पोर्शन में आते हैं, उनको भी हम पहचान रहे हैं। और साथ साथ हमने शुरू में कुछ वो जो बिल्कुल शुरू के लेसन्स में मुस्लिम, मुमिन, सौले वगैरह हमने सीखे थे, अस्मा। तो हमने देखा था, ये बात नोट करने की होती है कि 3 हरूफ वाला जो ये है ना, 3 हरफी अफाल के बारे में जो बात की जाती है, और इनके ऊपर ना सबके ऊपर जबर जबर लगा देते हैं, तो ये फेल माजी का पहला वाला लफ्ज बन जाता है फ़अला का मतलब। उसने किया, फतहा उसने खोला, नसरा उसने मदद की, दौराबा उसने मारा। तो माजी में तो हमने देखे थे, अभी तक हमने इनके कोई 4 सेट भी बनाए थे। और सेट्स की बात हम आगे जाके मजीद उसको हम अब खोलना शुरू करेंगे कि सेट्स का क्या मतलब है। और आज हम देखने जा रहे हैं कि फेले मुदारे क्या होता है। और फेले अमर भी अक्सर हमारी टेक्स्ट की साइड पे आता रहता है, हम उसको एक्सप्लेन करते रहते हैं। मसलन आज कुल आ गया था, इससे पहले सल्ली, बारिक, इहदी और इस तरह के अल्फाज, इजअलनी, ये सारे फेले अमर के हैं, इनको हम बाद में इंशाल्लाह सीखेंगे। तो एक छोटा सा रीकैप अगर कर लें फेले माजी का, जो हमने बेसिक, ये बहुत बेसिक टेबल होता है फेले माजी का, सबसे पहले हम यही सीखते हैं। तो हमने सीखा था फ़अला यानी उसने किया, तो हम कहते थे इसमें फ़अला फ़अलू, ये हमारा लेवल है। आज आपने इस लेवल के ऊपर भी गौर करना है कि इसको फेले माजी को मैंने इस लेवल पे रखा हुआ है, ठीक है ना। फिर फ़अलता, फ़अलतु, फ़अलतुम, फ़अलना, ना तो आपने इसको इससे ऊपर के लेवल पे लेके जाना है, ना ही नीचे के लेवल पे, ये बिल्कुल आपके ऐसे शोल्डर लेवल पे ये आपकी TPI होगी, ठीक है। आगे देखते हैं कि इसकी क्या वजह है, इसकी वजह भी अभी आप जानेंगे। तो हमने एक छोटा सा डायलॉग्स का सेट किया था कि हल फ़अला, क्या उसने किया, नाम फ़अला, हल फ़अलू, क्या उन सब ने किया, नाम फ़अलू, हल फ़अलता, क्या तुमने किया, नाम फ़अलतू, जी हाँ मैंने किया, हल फ़अलतुम, क्या आप सबने किया, नाम फ़अलना, जी हाँ हम सब ने किया, ठीक है ना। ये मैं जैसे कि बार बार आप लोगों को बता रही थी कि वाव अलिफ जो है वो जमा की निशानी होती है, और ता का जवाब तुमसे देते हैं, ठीक है ना। फ़अलता, फ़अलतू, फ़अलता, फ़अलतू, इसकी प्रैक्टिस आपने करनी है। और फ़अलतुम और फ़अलना तो हमारे अंतुम और नहनु से मिलता जुलता ही है। हम शुरू में जो हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नहनु का टेबल करते हैं, उसको भी अपने साथ साथ ही आपने रखना है। वो टेबल हर जगह पे बहुत हेल्प करेगा आपके कॉन्सेप्ट्स को वाज़ेह करने के लिए। और छोटे छोटे से जो हम जुमले बना रहे हैं, उसमें वो जो बुनियादी टेबल है वो हमारे बहुत काम आता है। इसके अलावा हमने एक ये पेश और ज़बर का कॉन्सेप्ट देखा था कि ये हमारा जो है, जब किसी चीज को हमने सब्जेक्ट बनाना होता है तो उस पर पेश होती है, ऑब्जेक्ट बनाना होता है तो उस पर ज़बर होती है। कैसे कि जब हल फ़अला के डायलॉग में अगर हम खैरन का वर्ड ऐड करते हैं, तो इसका मतलब है कि खैरन वो अमल है जो उसने किया। ये जो फ़अला में जो हमें एक्शन चाहिए था ना, एक्शन, वो एक्शन क्या है, वो एक्शन ये है खैर का एक्शन, ठीक है। तो जब एक एक्शन की बात हो रही है, इसका मतलब कि ये ऑब्जेक्ट है और इसको हमने ज़बर के साथ लिया। ये आपने बस इसमें पॉइंट नोट करना है कि ये सारा खैरन खैरन हमारा ज़बर के साथ आ रहा है, ठीक है। और इस सेट को आप देख लीजिए कि हल फ़अला खैरन, जैसे ही मतलब हमने पूरे जुमले में सिर्फ नाम का इजाफा किया, बाकी तो वही जवाब तो वही है, नाम फ़अला खैरन, हल फ़अलू खैरन, नाम फ़अलू खैरन, हल फ़अलता खैरन, नाम फ़अलतु खैरन, हल फ़अलतुम खैरन, नाम फ़अलना खैरन। आज का हमारा मौजू है फेले मुदारे, और उसमें भी 3 हरूफ फ़ा, आइन, लाम को ही हमने देखने हैं कि पहले हमने किस तरह से उनको जोड़ के माजी बनाया था। अब हम उसके बिल्कुल मुकाबले में जो मुदारे का लफ्ज बनता है वो हम कैसे बनाते हैं। देखिए, हर लैंग्वेज में ऐसे होता है ना। मसलन है कि हम उर्दू में कह रहे हैं उसने मारा, ठीक है ना, ये हो गया मारा। अब हम इसके कॉरस्पॉन्डिंग हाल का बना रहे हैं, वो मारता है, मारता है। अब ये देखिए, ये मारा है और ये मारता है, अब इन दोनों अल्फाज में बहुत फर्क है। हमें इसलिए पता नहीं चलता कि हमारी अपनी जुबान है, ठीक है ना। उसने खाया, वो खाता है, उसने मदद की,
وہ مدد کرتا ہے یا کر رہا ہے. اگر ہم کہیں کہ وہ مدد کر رہا ہے تو وہ تو ہم یوں لکھتے ہیں کر رہا ہے, جبکہ مدد کی ہم یوں لکھتے ہیں. اب ہمارے خیال میں تو یہ بہت آسان ہے کیونکہ ہم نے اس کو شروع سے یہی سنا اور یہی سیکھا, ہم تو اس کو سیکھ گئے نا. لیکن جب بھی کوئی نئی زبان سیکھتے ہیں, اسی طرح انگلش میں آپ دیکھ لیں کہ کس طرح سے ہم نے جب بھی بنیاد بنتی ہے ہم ٹینسز سیکھتے ہیں اور باقاعدہ ان کے ٹیبولر فارم میں ہی ہم سیکھتے ہیں. ہر لینگویج کو ہم نے ایسے ہی سیکھا ہوا ہے. ہمیں پتہ ہے کہ ہم کہتے ہیں ہی ایٹ, پھر ہم کہتے ہیں ہی از ایٹنگ. تو ہمیں کیسے پتہ چلا؟ یہ تو ہمیں سیکھنے سے پتہ چلا نا کہ ایٹ کے کورسپونڈنگ ہم نے جو اب حال کا زمانہ پریزنٹ ٹینس میں ہم نے ایٹنگ کہنا ہے یا گوئنگ کہنا ہے اور پھر وینٹ کہنا ہے. یہ سب چیزیں تو ہم نے سیکھی ہوئی ہیں اور ان کے اوپر ہم نے محنت کی ہوئی ہے. اور عربک میں ہم تھوڑی سی محنت سے ایسے ہی گھبرا جاتے ہیں کہ یہ تو ہمیں بہت کچھ سیکھنا پڑا ہے. ایکچولی یہ کچھ بھی نہیں ہے, ہر لینگویج کو ایسے ہی سیکھا جاتا ہے اور یہ تو بہت آسان طریقے سے ہم سیکھ رہے ہیں. اب آپ یہ دیکھیے کہ وہ جو ہماری فعالہ سے جو ٹی پی آئی سیٹ ہوئی ہوئی تھی, ٹی پی آئی ہماری وہی ہے, وہی ایک انگلی, وہی 4 انگلیاں, وہی رائٹ سائڈ, مذکر کی بات اور یہ سب کچھ ہے وہی ہے. لیکن ہم نے کہا تھا کہ فعل ماضی کے لیے ہم یہ والا اپنا لیول رکھیں گے, ہمارا شولڈر کے لیول, جبکہ فعل مضارع کے لیے ہم اس لیول کو تھوڑا سا اپ کر لیں گے, یعنی آئی لیول کر لیں گے. ٹھیک ہے. اب فعالہ کے جو کورسپونڈنگ ہمارا جو مضارع کا لفظ ہے وہ ہے یفعل. پہلے ان الفاظ سے تھوڑے سے مانوس ہو جائیں, میں ان کا ترجمہ بھی کرتی ہوں, پھر میں بتاتی ہوں کہ ان الفاظ کو ہم نے کیسے سمجھنا اور یاد کرنا ہے. آپ لوگ سب میرے ساتھ ساتھ کیجیے. یفعل, یفعلون, یفعل وہ کرتا ہے, یفعلون وہ سب کرتے ہیں. یفعل کرتا ہے, یفعلون وہ سب کرتے ہیں. تفعل آپ کرتے ہیں, افعل میں کرتا ہوں. دیکھیں میں اپنا ہاتھ اب اپنے فور ہیڈ پہ رکھوں. تفعل آپ کرتے ہیں, افعل میں کرتا ہوں. تفعلون آپ سب کرتے ہیں, نفعل ہم سب کرتے ہیں. دیکھیں کیا تھا کہ لینگویج میں 3 طریقے سے بات ہوتی ہے نا, یا کسی کے بارے میں بات ہوتی ہے, یا کسی سے بات ہوتی ہے, یا خود اپنے بارے میں بات ہوتی ہے, یعنی تھرڈ پرسن, سیکنڈ پرسن, فرسٹ پرسن. ٹھیک ہے. یفعلو یہ جو یا سے شروع ہو رہے ہیں پہلے والے 2, یہ ہم کسی کے بارے میں بات کریں, یہ ہم کہہ رہے ہیں وہ کرتا ہے, یفعلو یفعلونا. اس کے بعد یہ آمنے سامنے والا ہمیشہ ایک سوئچ ہوتا ہے, ہم کہتے ہیں تفعلو افعلو, تفعلو افعلو. اس کے بعد تفعلون, جیسے ہی ہم نے تفعلو افعلو کیا تو اس کے بعد ہم نے دونوں دفعہ چونکہ اپنی سنگل فنگر کو یوز کیا, تو اس کا مطلب ہے کہ اب ان دونوں کے جمع والے رہ گئے. ٹھیک ہے نا, 2 دفعہ واحد کر لیا نا, تفعلو افعلو 2 دفعہ واحد کر لیا. اب دونوں دفعہ جمع ہمیں چاہیے, کیسے؟ تفعلون اور نفعلو, تفعلون نفعلو. ایک پوائنٹ بتایا گیا کہ اپنے فلو میں ایسا نہ ہو کہ یفعلو کے بعد آپ نے یفعلون کہا اور پھر اس کے بعد آپ نے تفعلون کہا اس کی جمع بنانے کے لیے. اب یہ نہ ہو کہ آپ اس کو اینڈ میں نفعلون کہہ دیں, نہیں, اس کو نفعلون نہیں کہنا, اس پہ کراس لگایا گیا کیونکہ یہاں پہ نون پہلے یوز ہو گیا. آئیے اس بات کو سمجھتے ہیں. نون کی ڈبلنگ نہیں ہم نے کرنی. کیسے نہیں کرنی؟ پہلے تو اس کا ایک چھوٹا سا دوبارہ سے ڈائلگ پریکٹس کر لیتے ہیں, بعد میں پکچرز کے ذریعے آپ کو فعل مضارع کی کنسٹرکشن کو سمجھایا جائے گا. حل یفعل, دیکھیں یہاں پہ اگر میں نے یہاں پہ کیا تو میں کہوں گی حل فعل, لیکن میں جب یہاں پہ کہوں گی یہ ٹی پی آئی بہت میٹر کرے گی. اس ٹی پی آئی کو آپ نے ابھی سے اپنا جو ہے نا بڑا اسٹرانگ پوائنٹ بنانا ہے. اس کے اوپر سارے مزید افعال کی بلڈنگ جو ہے نا اسی کے اوپر کھڑی ہوگی اور ہم بہت زیادہ افعال پڑھیں گے ان کورسز میں. ٹھیک ہے. حل یفعل, کیا وہ کرتا ہے, نعم یفعل, جی ہاں وہ کرتا ہے. اس میں دونوں ٹرانسلیشن ہو سکتی ہے, وہ کرتا ہے وہ کرے گا, لیکن ہم آسانی کے لیے ایک لے لیتے ہیں ورنہ بات بہت ذرا لمبی ہو جاتی ہے. لیکن اس میں انڈرسٹوڈ ہے, حل یفعل وہ کرتا ہے یا کرے گا, نعم یفعل جی ہاں وہ کرتا ہے وہ کرے گا. حل یفعلون کیا وہ سب کرتے ہیں یا کریں گے, نعم یفعلون جی ہاں وہ سب کرتے ہیں یا کریں گے. حل تفعل کیا تم کرتے ہو یا کرو گے, نعم افعل جی ہاں میں کرتا ہوں یا کروں گا. حل تفعلون کیا آپ سب کرتے ہیں یا کریں گے, نعم نفعل جی ہاں ہم سب کرتے ہیں کریں گے. آئی وش کہ آن سائٹ کلاس ہوتی, میرے سامنے سارے اسٹوڈنٹس کر رہے ہوتے, ہماری کلاس میں آواز گونج رہی ہوتی ہے, سارے اسٹوڈنٹس کی جب آواز پہ وہ ایک دوسرے کو دیکھ کے اپنی ٹی پی آئی بھی کریکٹ کرتے ہیں اور ٹیچر کو بھی نظر آ رہا ہوتا ہے کہ اگر کسی سے کچھ مسٹیک ہو رہی ہے اس کو بھی ہم درست کرتے ہیں. تو ہماری آن لائن کلاسز میں جو ایک بڑا ڈرا بیک کہہ لیں, بہت بینیفٹس بھی بہت ہیں کہ دور دور سے لوگ شامل ہو جاتے ہیں, لیکن ٹی پی آئی کا ایکچولی ہمیں خود پتہ نہیں چلتا, ٹیچرس کو نظر نہیں آتا کہ اسٹوڈنٹ ٹھیک کر رہے ہیں نہیں. تو اٹس اپ ٹو یو, آپ لوگ ہمیں دیکھتے ہیں. اس کے علاوہ مزید آپ ویڈیوز وغیرہ بھی دیکھتے ہوں گے, ڈاکٹر صاحب کی بھی دیکھتے ہوں گے, یا اپنی ہی کلاس کو جب دوبارہ سے دیکھتے ہیں تو ضرور اس کی ٹی پی آئی کو آپ نے بالکل درست طریقے سے کرنا ہے.
अब देखें ये जो टेबल के फॉर्म में ये जो आपको 4 कॉलम्स नजर आ रहे हैं, दिस आर वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए सबसे पहले हमारा वही जो हुआ हुम का हमारा बेसिक टेबल है, ये बहुत जरूरी है। ये टेबल हर जगह पे जैसा कि मैंने कहा ना हमारे साथ साथ ही रहेगा। उसके बाद हमने लास्ट 2 क्लासेस से हमने ये वाला शुरू किया हुआ था, फ़अला फ़अलू फ़अलता, फ़अला फ़अलू फ़अलता फ़अलतु फ़अलतुम फ़अलना। अब जैसे कि बात हुई थी ना कि इसके बीच में हुआ शामिल होता है, हुआ यानी फ़अला का अपना मतलब भी यही है ना, उसने किया। जब हम कहेंगे हुआ फ़अला, जब हम इसको कंबाइन करके हुआ फ़अला बना लेंगे, इसका मतलब है ना उसने किया, उसने किया। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है उसने उसने किया। तो अब हम 2 दफा उसने उसने तो नहीं कहेंगे, लेकिन अंडरस्टूड बात होगी कि उसने किया का मतलब है, यानी इसका एक तर्जुमा हो सकता है उस ही ने किया। अगरचे आपने लिखना नहीं है इस तरह से, लेकिन ये समझाने के लिए उस ही ने किया, यानी एक तरह से कंफर्म हो गया, ये एक तरह से स्ट्रेस इस बात पे आ गया, हुआ फ़अला, उसने किया। ठीक है, अब देखिए जब मैं कह रही हूँ हुआ फ़अला, तो इसी के कॉरेस्पॉन्डिंग मैंने मुदारे बोलने हैं, तो मैं कहूंगी हुआ या फ़अलू, हुआ या फ़अलू, मेरा इसका लेवल भी अप होगा। बल्कि हम टीपीआई में ये भी कहते हैं कि जब हम मुदारे बोलेंगे तो हमारी आवाज का वॉल्यूम भी थोड़ा सा अप हो जाएगा, जस्ट टू डिफरेंशिएट बिटवीन मादी एंड मुदारे, ताकि सीखने में आसानी हो कि जब हमने कहा हुआ फ़अला, फिर हम कहेंगे हुआ यफ़अलू, हम थोड़ा सा ऊंची आवाज में बोलेंगे और अपना लेवल भी, हैंड का हमने लेवल भी अप किया और आवाज का हमने लेवल भी यानी वॉल्यूम भी अप किया। तो इसी तरह से देखिए कि यही जो है हुम फ़अलू बन गया। वैसे फ़अलू का मतलब था उन्होंने किया, हुम फ़अलू का मतलब होता है कि उन्होंने ही किया, यानी उन्होंने किया, मतलब है कि उन्होंने किया। फिर इसी तरह फ़अलता का मतलब था तुमने किया, और अंत फ़अलता, तुमने किया, तुम्ही ने किया। फ़अलतु मैंने किया, अना फ़अलतु मैंने किया, यानी बस मैंने किया ना। और फ़अलतुम, फ़अलतुम कहेंगे तो तुम सबने किया, और अंतुम फ़अलतुम तुम सबने ही किया, और फ़अलना मैंने किया, और नहनु फ़अलना, तो दोनों ही एक ही मीनिंग दे रहे। लेकिन इसमें इस केस में थोड़ा सा एम्फेसिस ज्यादा हो गया, क्योंकि इस केस में ये एक प्रॉपर जुमले की फॉर्म में आ रहा है। वैसे ये भी जुमला है, अरबी जुबान में फ़अला एक कंप्लीट जुमला है, ये सब एक कंप्लीट जुमले की सूरत में आ रहे हैं। ठीक है, ये एक हर्फ है, सॉरी ये एक इस्म है, इसको कहेंगे इस्म। ठीक है ना, इसको कहेंगे ये अस्मा है सारी, क्योंकि ये हमारे जो हमने कहा था ना, ये जो ज़मायर होते हैं, इंडिपेंडेंट ज़मायर, ये अपनी जगह पे एक पूरा इस्म होता है, और ये ऐसा इस्म है जिसके साथ ना तो अलिफ लाम आता है और ना ही इसके एंड में कोई तनवीन वगैरह आती है। ये दोनों चीजें नहीं आती, ये डिफरेंट किस्म के इस्म होते हैं। और वैसे भी हमें पता है कि इस्म की जगह पे इस्तेमाल होते हैं, तो इस्म की जगह पे इस्म ही इस्तेमाल होगा। ठीक है, तो ये एक जुमला है और ये भी एक जुमला है, यानी ये भी जुमला है, ये भी जुमला है, दोनों का मीनिंग सेम है। ये अरबी के जुमले हैं। उसके बाद ये भी एक जुमला है, और ये हमने क्या किया कि माजी से, ये हमारे माजी के जुमले हैं और ये हमारे मुदारे के जुमले हैं, सारे के सारे इंडिपेंडेंट। आप देखें कि इनको किस तरह से लेंगे, हम कहेंगे हुआ यफ़अलू, वो करता है, ये करेगा। हुम यफ़अलूना, वो सब करते हैं, वो सब करेंगे। अंता तफ़अलू, तुम करते हो या करोगे। अना अफ़अलू, मैं करता हूँ। अंतुम तफ़अलूना, तुम सब करते हो, या आप सब करते हो, या आप सब करते हैं। इसमें हमने अपनी ट्रांसलेशन को जो मुखातिब है उसके मुताबिक हम एडजस्ट कर लेते हैं। अगर कोई बड़ा है तो हम कहेंगे आप सब करते हैं, कुछ भी, मतलब उसमें आपने कंफ्यूज नहीं होना कि कहीं पे तुम लिखा हुआ है, अगर अंता तफ़अलू में लिखा हुआ है कि, अगर सपोज यहाँ पे लिखा हुआ है, हम अक्सर अपने बच्चों को भी तो हम आप कहते हैं ना, वाहिद को भी हम आप कहते हैं। अगर इसमें यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप करते हो, तो लेकिन आपको कंफर्म हो जाएगा कि है तो ये वाहिद की बात, क्योंकि ये तो तफ़अलू है ना, और यहाँ पे ये तफ़अलूना जो है ये जमा की बात है। फिर मैं आपको इसमें जमा की कुछ निशानियां भी बताती हूँ। उसके बाद अंतुम तफ़अलूना, और उसके बाद है नह, सॉरी यहाँ पे इसका लेवल बहुत मैटर करेगा, यहाँ पे नहीं हम कहेंगे, यहाँ पे कहेंगे अंतुम तफ़अलूना, और फिर नहनु नफ़अलु, नहनु नफ़अलु, नहनु नफ़अलु, इस तरह से। अब देखिए ये वो पिक्चर है जिसके जरिए हमने इनको आपस में, आपको ये जो फेले मादी है और फेले मुदारे है, इनको पैरेलल लिखना है एक दूसरे के। ठीक है, आपने इनके ऊपर अपनी एक कीन ऑब्जर्वेशन आपने लगानी है कि ये कैसे बना था। ये तो सिंपली 3 हरूफ को जोड़ा और सब पे जबर जबर लगा दी, तो ये बन गया फ़अला, उसने किया। इसमें क्या हुआ, इसमें शुरू में एक या आ गई, थर्ड पर्सन के लिए या आ गई, और उसके बाद एक जज्म है, उसके बाद आइन पे जबर है, लाम पे पेश है। ये पूरी स्टोरी क्या आप याद कर सकते हैं कि एक सॉरी एक या जबर है,
फिर फा पे जज़म है, फिर आइन पे ज़बर है, फिर लाम पे पेश है। ये थ्योरी आप याद तो नहीं रख सकते ना। इसका तो बेस्ट जो वे है, जिस तरह सब लोगों ने इन टेबल्स को याद किया, उन्होंने इनको मेमोराइज किया है रिदम के साथ। कैसे याद किया? उन्होंने याद कर लिया कि ये इसका पैटर्न है, यफ़अलु, यफ़अलूना, तफ़अलु, अफ़अलु, तफ़अलूना, नफ़अलु, बस ये एक पैटर्न है। ऑब्जर्व करने की बात ये थी कि फेले माजी के एंड में चेंजेस हो रही थी। हमने एक एरोप्लेन की मिसाल से समझा था, ठीक है ना, वाओ अलिफ आ गया, फिर ता आ गया, तू, तुम। जबकि इसके बरक्स फेले मुदारे में इसके हेड पे चेंजेस आ रही हैं। यहाँ पे आ गया यफ, देखें दो जगह पे या आ गया, ठीक है ना, एक जगह पे ता आ गया, फिर एक जगह पे अलिफ आ गया, ठीक है, फिर ता और फिर नून। और ये इसको यूं बना लेते हैं, इसको कहते हैं या ता अलिफ नून। तो इसको यूं बना लेते हैं, कहते हैं जी यतान। ये वर्ड्स याद करें, ये इसका कोई मीनिंग नहीं है, यतान को कोई मीनिंग नहीं है, लेकिन ये जो 4 वर्ड्स हैं एक्चुअली ये क्या होते हैं कि फेले मुदारे के शुरू में आते हैं, ठीक है। तो इनको याद कर लेते हैं। इनको मुदारे की अलामत कहते हैं। इनको क्या कहते हैं? अलामत कहते हैं, अलामत मुदारे कहते हैं, ताकि आपको पता चल जाए कि मुदारे का लफ्ज़ है। वरना आपको ये भी कंफ्यूजन हो सकती है कि ये जो इसके एंड में वाव नून आ रहा है, ये कहीं मुस्लिमून की तरह कोई इस्म तो नहीं है? नहीं, ये मुस्लिमून एक इस्म है, लेकिन यफलून इस्म नहीं है, ये तो फेल है। क्यों फेल है? इसके साथ आप देखिएगा कि एक तो अलामत मुदारे आ गई, फेल की अलामत आ गई, ठीक है, और मीनिंग से भी आपको पता चलेगा। तो पहले सेट की आज की क्लास में हमने बात करनी है। पहला सेट हमारा, जैसे कि हमने इसको पहला सेट करार दिया था ना, फ़अला, जअला, फ़तहा को, तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग हमारा मुदारे बन रहा है यफ़अलु, यजअलु और यफ़तहु। यानी ऐसे करें, फ़अला और यफ़अलु, ठीक है ना, फिर जअला, यजअलु, फिर फ़तहा, यफ़तहु। इस तरह से इनकी प्रैक्टिस करेंगे। अब ये देखिए कि मुदारे में वाव नून जो है जमा की निशानी है 2 जगह पर, और एक जगह पे इसका जो ये वाला नून है ये इसकी जमा की निशानी है, ठीक है ना। 3 वाहिद के अल्फाज हैं और 3 जमा के अल्फाज हैं, और यफ़अलु का मतलब तो वो करता है। इसी तरह उसी तरह बिल्कुल उसी पैटर्न के ऊपर यजअलु आ गया, सिर्फ एक ही हर्फ की तब्दीली से नया लफ्ज बन गया था। हमने पहले भी देखा था। इसमें भी आप देखिए कि वाव नून और ये वाला वाव नून और नून ये जमा की निशानी है सारी की सारी। और ये जो इन्होंने एक ओवल से लगा के आपको बताया है, वो बता रहे हैं कि यहाँ पे यज है, यहाँ पे यफ है, तो एक हर्फ की तब्दीली से एक बिल्कुल नया लफ्ज बन गया। अब देखिए माजी की टेबल को हमने डिम किया हुआ है, ये माजी के टेबल है क्योंकि माजी हम कर चुके हैं। उसके मुकाबले में आज हम यज अलू का टेबल करेंगे, यानी यज जाअला के का जो माजी है वो यज अलू है, जाअलू का जो सॉरी मुदारे है वो यज अलूना है, जाअलता का मुदारे तज अलू है, जाअलतु का मुदारे अज अलू है, जाअलतुम का मुदारे तज अलूना है। अब देखिए इसमें जमा की निशानी वाव नून थी, इसमें जमा की निशानी नहीं, उसमें वाव अलिफ थी, इसमें वाव नून आ गई। एक बात आपने इसको ऑब्जर्व करना है, पहला वाला तो आप बिल्कुल याद कर लें, यज अलू, यज अलू, यज अलू, ये भी आपको याद ही करना है, लेकिन कुछ चीजों को आपने वैसे अलग से भी थोड़ा सा नोट करना है। इसमें हमने कहा था जअलता जअलतु, इसमें हमने बहुत फोकस किया था ना, जअलता जअलतु। तो इसमें हमने तज अलू और अज अलू पे हमने जो है फोकस करना है, तज अलू, और उसके बाद तज अलूना और नज अलू। तज अलू को आप देखें कि अंता के अंदर भी ता होती है ना, अंता के अंदर ता होती है ना, तो तज अलूना के अंदर ये वाली ता आ गई है। फिर अज अलू अना के साथ आप इसको कर लें तो अना का अलिफ जो है वो अज अलू के अलिफ में आ गया। इसी तरह ये जो नज अलू है ये नहनु के नून से आप इसको थोड़ा सा हेल्प ले लें याद रखने के लिए। इनको आपने कुछ इस तरीके से याद भी रखना होता है अपनी ऑब्जर्वेशन के साथ। राइटिंग इसमें रिटन प्रैक्टिस करेंगे और इसको बोल के और टीपीआई के साथ करेंगे जब हमें ये टेबल याद होंगे। इसका एक डायलॉग का सेट अगर हम कर लें तो और भी हमें हेल्प हो जाती है। हम कहते हैं हल यजअलु, क्या वो बनाता है? तो आगे से हम कह रहे हैं ला यजअलु। देखिए अभी तक हमने ला का इस्तेमाल नहीं किया था ना फेल में, अब हमने शुरू किया। तो आज हमने एक नया रूल भी सीखा कि फेले मुदारे को निगेट करने के लिए, फेले मुदारे की नफी के लिए हम ला इस्तेमाल करते हैं, जबकि फेले माजी की नफी के लिए लास्ट टाइम हमने मा इस्तेमाल किया था। और आज की क्लास में भी हमने देखा था
टेक्स्ट पोर्शन में हमने कहा था मा खलका, ठीक है ना, तो हम इसमें ला खलका नहीं कह सकते, ला खलका नहीं कह सकते, हम कहेंगे मा खलका, क्योंकि ये फेले माजी का, खलका वाज फेले माजी, ठीक है। जबकि यजअलू जो है ये फेले मुदारे है, और मुदारे की नफी हमने ला से करनी है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आज आप ला का इस्तेमाल, ला का मतलब नहीं, लेकिन हर जगह पे ला को नहीं यूज करेंगे, ला को यूज करेंगे फेले मुदारे के केस में, ठीक है। जब फेले मुदारे की नफी करनी है, नफी से मतलब मैं सवाल पूछ रही हूँ कि हल यजअलूना, क्या उन सब ने किया, तो जवाब आएगा ला यजअलू। देखिए इसका जवाब आप माँ से नहीं देंगे, आप ये नहीं कह सकते कि माँ यजअलू, नहीं, माँ जो है यहाँ पे इस्तेमाल नहीं होगा। माँ, अच्छा माँ को माजी के साथ देखें, माँ इज इक्वल टू माजी, ऐसे याद हो गया, ठीक है ना, माँ माजी, ठीक है ना, जबकि ला मुदारे, इस तरह करके हम याद कर सकते हैं, ठीक है। फिर हल, हल तजअलू, क्या तुम बनाते हो, ला अजअलू, मैं नहीं बनाता। हल तजअलूना, क्या तुम बनाते हो, तुम सब बनाते हो या तुम सब बनाओगे, ला नजअलू, नहीं हम सब नहीं बनाएंगे, ठीक है ना। अब इसमें थोड़ा सा ये डिफरेंट हो गया ना कि ये तजअलूना का जवाब नजअलू से देना है, बस इसको आपने याद रखने हैं और ये आपको प्रैक्टिस से आएगा, ठीक है ना। बाकी यजअलू का तो एज यूजुअल हम देखते हैं इन दोनों के जवाब तो उसी के साथ आ जाते हैं, यजअलू का यजअलू से आ गया, यजअलूना का यजअलूना से आ गया। इनमें चूंकि स्विच होता है, इस स्विच को आपने ख्याल रखना है कि तजअलू का जवाब अजअलू से आएगा, ता जो है वो अंता से आप मिला ले, अंता का मतलब होता है तुम, और तजअलू का मतलब होता है तुम बनाते हो, और आ को आप अना से मिला ले, अना का मतलब होता है मैं, और अजअलू मैं बनाता हूँ। इसी तरह तजअलूना में आप ता जो है वो अंतुम के साथ कंबाइन कर लें, अंतुम के साथ रिलेट कर लें, और नजअलू का नून जो है आप नहनु के साथ रिलेट कर लें, ठीक है। और बाकी ये वाव नून बता रही है कि ये जमा की बात हो रही है, और यहाँ पे नून, ये नहनु का नून बता रहे हैं कि जमा की बात हो रही है, क्योंकि नहनु जो है वो हम के लिए था। तो इसको थोड़ा सा आपने इसकी उसको डेवलप करना है एक दूसरे के साथ, इसका रिलेशन, इसका कनेक्शन, इसमें आपको लिखना, बोलना, प्रिपेयर करना, सब चीजें आपको हेल्प करेंगी। प्रैक्टिस के साथ ये टेबल्स बहुत आसानी से याद हो जाते हैं। फतह का टेबल हमने डिम किया क्योंकि ये माजी है, ये हमने कर लिया। अब हम उसी के कॉरस्पॉन्डिंग हम मुदारे के टेबल को देखें तो क्या था, हमने फतह को यहाँ रखा था और यफ्तहू को हम यहाँ रखेंगे। हम कहेंगे यफ्तहू वो खोलते हैं, यफ्तहू ना वो सब खोलते हैं, तफ्तहू आप खोलते हैं, अफ्तहू मैं खोलता हूँ, तफ्तहू ना आप सब खोलते हैं, नफ्तहू हम सब खोलते हैं। और इसी तरह से हमने तीन ही तो टेबल्स किए। कौन कौन से टेबल्स किए हमने इस पहले सेट में, एक हमने फाला के टेबल किए, एक हमने जाला का टेबल किया, और एक हमने फतह का टेबल किया। तो यूं हमारा पहला सेट कंप्लीट हो जाता है। और इस सेट का नाम आप रख लें फा, ऐसे फा भी लिखेंगे, ब्रैकेट्स भी डालेंगे, और फा जो है वो एब्रीविएशन है फतह का, ये इस सेट का नाम है, ठीक है ना। क्यों नाम है ये आहिस्ते आहिस्ते बाद में पता चलेगा। फतह, इस पूरे सेट का जो नाम होगा वो फतह होगा, ठीक है ना। हम इसे कैसे याद करेंगे, पूरे पेयर्स की फॉर्म में याद करें। आप कहें फ़अला यफ़अलु, ये बाब फतह में जा रहा है, इसको बाब कह लें, इसको सेट कह लें, इसको कोई आप अपनी तरफ से जैसे भी क्लासिफिकेशन आप दे सकते हैं। इसका अभी कोई टर्म्स वगैरह आपने याद नहीं करनी। जाअला और उसके साथ कहेंगे यजअलु, फतह उसके साथ कहेंगे यफ्तहु, यानी पेयर फॉर्म में याद किया करें। जैसे हम कहेंगे फ़अला से, हम जब भी आप इसको बोलेंगे आप बोलेंगे फ़अला यफ़अलु, ठीक है ना, यूं करके दोनों वर्ड्स को इकट्ठे बोलें, फ़अला यफ़अलु। और फिर जाअला के साथ आप हमेशा बोलेंगे यजअलु, ठीक है ना, यजअलु। और फतह के साथ हमेशा बोलेंगे यफ्तहु, ठीक है। तो जब आप इनको इस तरीके से बोलेंगे तो आपको पता हमेशा आपके जो कॉम्बिनेशन जब आप बोलेंगे तो उससे सेट बनने की वजह भी आपको आहिस्ता आहिस्ता आगे अगली आने वाली एक दो क्लासेस में मजीद आपको सेट्स बनने की, फिर किस बेसिस पे हम इनको सेट बना रहे हैं, क्यों सेट बनाना जरूरी है, वो आपको रीजन भी समझ में आ जाएगी। नुक्ता तालीम में आज कान के इस्तेमाल के बारे में बड़ी एक अहम बात है कि जब भी अल्लाह ताला इंसान की तख्लीक का जिक्र करते हैं तो पहले समाअत का जिक्र करते हैं। कैसे, एक मिसाल सिर्फ दी गई है, कुरान में आप बहुत सी मिसालें देख सकते हैं। वो जअल लकुमुस समअ वल अबसार वल अफइदा, ठीक है, उसने बनाए तुम्हारे लिए समाअतें यानी कान, समाअत, अबसार आंखें और दिल। कहा गया है कि एक अंधा जो है वो आलिम या स्कॉलर बन सकता है, यानी सुन के इल्म हासिल कर सकता है या और किसी तरीके से, लेकिन किसी बहरे का आलिम बनना
ہو سکتا ہے کہ مشکل بھی ہو سکتا ہے آج کل کی ٹیکنیک کو استعمال کر کے بن جاتے ہوں اور ضرور بنے، لیکن کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ ریڈیو سن سکتے ہیں جس میں تصویر نہیں آتی، بات تو ساری سمجھ میں آ جاتی ہے نا، لیکن اگر ٹی وی ہوگا اور ٹی وی میں صرف تصویر آ رہی ہوگی لیکن بولنے والوں کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہوگی تو مشکل ہوگی، ٹھیک ہے نا. تو کان اللہ تعالیٰ کی بہت ایک بڑی نعمت ہے. اور ایک لڑکی کا واقعہ ڈاکٹر صاحب نے کئی دفعہ سنایا کہ وہ گانے گاتی تھی، تو جب اس کی موت کا وقت آیا تو اس کے منہ سے گانے ہی نکل رہے تھے، کلمہ نہیں نکل رہا تھا. تو کان کو اپنی زندگی میں جتنا استعمال کیا، جس طریقے سے استعمال کیا، تو آخر میں آخری وقت بھی اسی طرح سے پھر وہ ہوگا. تو اس نعمت کو قرآن سیکھنے کے لیے استعمال کریں، یعنی جو ہماری سماعت کی نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے، قرآن سیکھنے کے لیے کیسے استعمال کریں. کہتے ہیں کہ ریکارڈنگز دیکھیں، اور ڈاکٹر صاحب نے ایک نا 3 منٹس کے کلپس بھی بنائے ہوئے نا پورے کورس کے، ٹھیک ہے نا، جو 20 لیسنس ہیں نا 3 منٹ کے لیسنس ہیں، وہ بھی کبھی آپ کو ہم پرووائڈ کر دیں گے، آپ انٹرنیٹ پہ دیکھ بھی سکتے ہیں. تو کبھی اپنی ریویژن کے لیے آپ وہ بھی دیکھیں. اس کے علاوہ آپ اپنے گھر کے کام کے دوران یا ڈرائیونگ کرتے ہوئے آپ اپنی کلاس کی ریکارڈنگ بھی دیکھ سکتے ہیں اور ڈاکٹر صاحب کی ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں. تو اپنے کانوں کو ہم نے استعمال کرنا ہے. آئیے کچھ آن لائن کوشچنس کی طرف آ جاتے ہیں. تھوڑی سی ہماری ریویژن بھی ہو جائے گی. آپ لوگ تھوڑا سا ایکٹیولی چیٹ باکس میں لکھنا شروع کر دیں، جواب دیں، یا کوئی ایک اگر کوئی بول کے جواب دینا چاہیں کہ نفاسات کا ترجمہ ہم نے کیا سیکھا تھا. نفاسات کا ترجمہ ہم نے کیا سیکھا تھا کہ پھونک مارنے والے تھے، والیاں، پھونکے مارنے والیاں. لیکن ہم نے یہ دیکھا تھا کہ یہ سب کے لیے ہے، اس میں مذکر مؤنث بہرحال سب ہی شامل ہوتے ہیں. فار سم ریزن یہ اس طرح کا لفظ استعمال ہوا ہے، لیکن اس میں سب ہی شامل ہوتے ہیں، یہ اسپیسیفک نہیں ہے ٹو دا پھونکے مارنے والیاں، ٹو دا جینڈر فیمیل. ٹھیک ہے. غاسق، ہم نے کہا تھا نا کہ اندھیرے سے جب وہ چھا جائے، تو غاسق کا کیا مطلب تھا؟ چھانا مطلب تھا یا اندھیرا مطلب تھا؟ کیا مطلب تھا؟ صبح تو نہیں ہو سکتا، صبح تو فلک تھا. ہاں، صبح تو فلک تھا، تو غاسق تھا اندھیرا. ٹھیک ہے. اور چھا جانے کے لیے ہم نے کون سا لفظ استعمال کیا تھا؟ پڑھا تھا وقبہ. ٹھیک ہے. اقد، اقد کیا چیز تھی؟ فی العقد پڑھا تھا نا. گرہیں تھیں یا رات تھی یا جال تھا، کیا تھا؟ گرہیں تھی، گرہوں میں. فی العقد، گرہوں میں. تو دیکھو نوٹ گرہوں میں. میں نے کہا تھا نا کہ جب یہ جو حروف جر آتے ہیں نا، یہ جو ہم نے 7 حروف جر کم از کم پڑھے ہیں ابھی نا، تو ان کے بعد جو اسم آتا ہے نا اس کے نیچے زیر ہوتی ہے. یہ جسٹ آپ آبزرو کیا کریں. اذا حسدا، اذا حسدا، دیکھیں ان دونوں کو ملا کے آپ ترجمہ کریں. حسدا کا الگ ترجمہ ہے لیکن اذا حسدا کا الگ ہے. ہم نے کیا پڑھا تھا کہ جب اذا ساتھ آ جائے گا تو کیا بنے گا؟ وہ حسد کرے گا، جب وہ حسد کرے. ٹھیک ہے. اس لیے کہ جب اذا ساتھ آ جاتا ہے تو یہ کیا کرتا ہے کہ اس کا ترجمہ مضارع میں کر دیتا ہے. ویسے حسد کا اپنا ترجمہ تھا اس نے حسد کیا، اس نے حسد کیا. ٹھیک ہے نا. تو جب اس کے ساتھ اذا آ گیا تو جب وہ حسد کرے. اور حسد ابھی اگر یہ میں نے جب شاید آپ کو بتایا بھی تھا، اس کے ساتھ نون لکھ لیں. ٹھیک ہے نا. یہ بھی آگے والے ہمارے کسی سیٹ میں آئے گا. بہرحال اس کا ٹیبل تو ہم اس کورس میں نہیں پڑھیں گے، لیکن آپ کو بتایا جائے گا کہ یہ جو ہے جیسے ہم نے نصرہ پڑھا تھا، یہ اسی طرح کے اسی پیٹرن پہ یہ بھی فعل آ جائے گا. فعل مضارع میں کون کون سے زمانے شامل ہوتے ہیں؟ کیا حال اور ماضی؟ حال اور مستقبل. ہاں بالکل، حال اور مستقبل ہوتا ہے، کیونکہ ماضی اور حال کا تو کمبینیشن کوئی ہے ہی نہیں تھا، اور حال اور مستقبل. جی یہ آپ کا جواب ٹھیک ہے، اور یہ بھی نہیں. ٹھیک ہے نا. یہ والا جواب ہمارا، یہ والا جواب اس کا حال اور مستقبل. افعلوا کا معنی، لیکن جیسے آپ سے افعلوا کا معنی پوچھا جائے گا تو فوراً اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ ٹیبل کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں یفعلوا یفعلون تفعلوا افعلوا. دیکھیں فوراً میری ایک فنگر میرے فور ہیڈ پہ آ گئی، اس کا مطلب میں کرتا ہوں یا کروں گا. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہمیں ٹی پی آئی ہیلپ کرے گی، ادروائز اس کا جلدی ٹرانسلیشن آپ کو نہیں سمجھ میں آئے گا. آپ پہلے اپنی ٹیبل کو ذہن میں لائیں گے، آپ کہیں گے کہاں پہ آیا تھا، کیسے، افعلوا کا کیا مطلب ہے، اچھا الف کو انا سے ریلیٹ کرنا تھا، یہ تو الگ بات ہے، یہ تو الگ ٹپس ہیں. ٹھیک ہے نا. لیکن ویسے ٹی پی آئی آپ کو فوری ہیلپ کرتی ہے. ٹھیک ہے. تجعلون، جیسے تجعلون کا میں نے معنی پوچھا تو فوراً میں ٹی پی آئی کروں گی، میں کہوں گی یجعلوا یجعلون تجعلوا اجلوا تجعلون. اب نمبر 5 پہ میرا ہاتھ رک گیا اور میں سوچوں گی نمبر 5 پہ کیا تھا کہ تم سب یا آپ سب بناتے ہیں. ٹھیک ہے. اس لیے کہ ایک تو واو نون جو ہے، واو نون جو ہے وہ جمع کی نشانی ہے، تا جو ہے وہ انتم کی نشانی ہے. ٹھیک ہے نا. انتم اس لیے ہے کہ واو نون والے کے ساتھ انتم آئے گا. اگر یہ تجعلوا ہوتا نا، تجعلوا، دیکھیں تو میں کہتی
میں کہتی کہ اس میں تا جو ہے وہ انتا سے ریلیٹ کر لیں, ٹھیک ہے نا, اور آگے تو یہ جو سمپل لام زبر لام پہ جو پیش ہے نا, یہ ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ واحد ہے, ٹھیک ہے نا, جبکہ یہاں پہ لام پیش کے بعد واو نون ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ جمع ہے. تو ان چیزوں کو ہم نے اپنی آبزرویشن سے, اپنی ریٹن پریکٹس سے, اپنی ٹی پی آئی سے, اس سے ہی ہم نے اسٹرانگ بنانا ہے, اور کوئی طریقہ اس کا نہیں ہوتا. نفتہو کا واحد بتائیں, جیسے ہی نفتہو کا واحد پوچھا تو ہم کیا کہیں گے, یفتہو یفتہونا تفتہو افتہو تفتہونا نفتہ. اب دیکھیں نفتہو میں میری 4 فنگرز ادھر ہیں, تو اس کا واحد شوڈ بھی کہ ایک فنگر یہاں پر ہو, تو وہ نمبر 4 پہ آیا تھا, کیا تھا, افتہو. سمجھ میں آئی بات یہ, ٹھیک ہے, افتہو انا اور نفتہو نحنو, ٹھیک ہے. نفتہو کا مطلب ہے نحنو نفتہو, ہم کھولتے ہیں, نحنو نفتہو, اور افتہو کا مطلب ہے انا افتہو, میں کھولتا ہوں. تو اس طرح سے ہم نے ان ٹیبلز کو ایک دوسرے سے ریلیٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے جی. تو آج ہم کہاں تک پہنچ گئے, 31,638 الفاظ پہ پہنچ گئے, الحمدللہ کہیں. اور یہ وردہ بھی لے لیں, ٹھیک ہے نا, وردتن جمیلتن یہ آپ کا ہوا. تو اب ہم اس کورس کے کلاس کے اینڈ پہ پہنچ گئے ہیں. یہ کچھ ریمائنڈرز ہیں, دعا کریں اپنے لیے, اپنے ساتھیوں کے لیے, پاکٹ بک کا مطالعہ بھی کریں اور ایک دوسرے کو سکھائیں. آج آپ کا لیسن بالکل فریش ہے, اس لیسن کو فریش آج ہی کسی کو سکھا دیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو میں تھوڑا سا اناؤنس کر دیتی ہوں, اگرچہ لسٹ تو بہت لمبی ہے, لیکن اسٹوڈینٹس ڈیفینیٹلی وہ ڈیزرو کرتے ہیں جنہوں نے محنت کی, جنہوں نے زیادہ مارکس لیے. کبھی کبھی مجھے ہوتا ہے کہ شاید یہ اناؤنسمنٹ نہ کریں, دوسرے لوگوں کو میں بھی اچھا نہ لگے, لیکن دیکھیں یہ ہم اس کا ایک پازیٹیو فیڈ بیک ہی چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ دوسرے لوگ بھی موٹیویٹ ہوں, اور میں تو ہمیشہ ہی چاہتی ہوں کہ جو اسٹوڈنٹ زیادہ لائق ہوتے ہیں, زیادہ اچھا مطلب وہ سمجھتے ہیں, یا ان کی تھوڑی سی پہلے سے بھی بیک گراؤنڈ ہوتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے, کہ وہ دوسروں کی ہیلپ کریں. آپ لوگ گروپ میں ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ تھوڑا سا رابطہ بھی کر سکتے ہیں, کم سے کم 1-2 لوگوں کا, 3-4 لوگوں کا کچھ گروپ بھی بن سکتا ہے, کنیکشن ہو سکتا ہے. تو ایک دوسرے کی اگر ہیلپ کریں تو سب لوگ ہی برابر آ جائیں گے. سسٹر جاویدہ نبیل کے فل مارکس آئے ہیں, منزہ ندیم, عائشہ ممتاز, فلزہ, احد علی اور سجل ظفر کے فل مارکس ہیں. 60 مارکس ہیں ان کے, ماشاءاللہ مبارک ہو آپ کو. اس کے علاوہ نور افشاں, تحسین اور لبنہ اور مہوش کے 59 مارکس ہیں. اقرا, سکینہ اور عائشہ کے 58 مارکس ہیں, عائشہ جاوید کے. اور 57 میں میرے خیال میں کوئی نہیں تھا, 56 میں شاید کوئی تھا, 55 کافی لوگوں کے مارکس تھے. سسٹر نجمہ کے بھی 55 یا 56 تھے, اور عمر بھائی کے, اور بھی بہت سے لوگوں کے. تو اچھے مارکس ہیں, زیادہ تر لوگوں کے 50 کے قریب ہیں. اس طرح تقریباً 57 یا 60 کے قریب لوگوں نے ہمیں کوئز دی ہے. مجھے یہ بات بھی بہرحال بہت اچھی لگی, حوصلہ افزا تھی کم از کم, کہ اٹینڈنس کلاس میں بے شک کم ہوتی ہے, لیکن کوئز تو کافی لوگوں نے اٹیمپٹ کیا. تو میں بات کر رہی تھی کہ کچھ لوگوں کے مارکس کافی کم تھے, جس طرح 40s میں مارکس کو کم ہی سمجھا جائے گا نا, تو اس کو آپ امپروو کرنے کی ضرور کوشش کریں. اور کورس میں اگر کوئی مشکل پیش آ رہی ہے تو ضرور ہم سے ڈسکس کریں اس بارے میں. اور کوئی میم میں یہ معلوم کرنا چاہ رہی تھی آپ سے, جو یہ ٹیسٹ ہوا ہے 45 مارکس میرے آئے ہیں, تو اس کے مطلب زیادہ ہونے تھے, 60 ہے نا, 60 ٹوٹل ہے, تو 45 کم ہے نا؟ جی جی کم ہے. تو کتنا ہونا چاہیے تھا؟ 60 ہونے چاہیے تھے ویسے, کیونکہ بہت ایزی ہوتا ہے نا ٹیسٹ. ہونے چاہیے, لیکن چلیں ایک مسٹیک ہو گئی, 2 ہو گئی, چلیں 5 ہو گئی, لیکن اس سے زیادہ تو نہیں ہونی چاہیے نا. I mean 45 یا تو برے نہیں ہے, you can improve, I think. ہاں 45 میں یہ ہے کہ اگر آپ کے ہوم ورکس میں مارکس اچھے چل رہے ہوں, ورک بک میں مارکس آپ کے اچھے آ جائیں, اور فائنل کوئز میں آپ کے تقریباً پورے مارکس آ جائیں, تو آپ کے اچھا وہ بن جائے گا سرٹیفکیشن کا لیول. بٹ کوشش یہ کیا کریں کہ ہوم ورک تو اوپن بک ہوتا ہے, اس میں اپنا کوئی مارک لوز نہ ہونے دیا کریں, فل مارکس لیا کریں. تسلی سے, سکون سے بیٹھ کے کیا کریں, اپنی کلاس کو دوبارہ سے دیکھ لیں, سن لیں, ویڈیو وغیرہ دیکھ لیں, اپنی بک میں سے اچھی طرح اسٹڈی کر لیں, سلائڈس پہ غور و فکر کر لیں, پھر آرام سے بیٹھ کے آپ اپنے سوالات کے جواب, آپ نے صرف چوز ہی تو کرنا ہے, ایک صحیح جواب تو بیچ میں لکھا ہی ہوتا ہے نا, آپ نے تو صرف چوز ہی کرنا ہے. ٹھیک ہے, سسٹر زونی نے بھی کچھ کہنا ہے. جی سسٹر زونی. جی میں نے یہ پوچھنا تھا کہ میرے بھی 51 آئے ہیں, تو میرے بھی ٹھیک ہے مارکس؟ ٹھیک ہے مارکس 50s میں جن کے مارکس ہیں وہ ٹھیک ہیں.
अच्छे मार्क्स हैं, लेकिन आइंदा से मार्क्स के लिए कोशिश ये करें कि अपने एक एक मार्क को ना आप उसको समझे सिक्योर करने की कोशिश करें, ठीक है इंशाल्लाह कोशिश करें कि आपको एक नंबर भी ना कटे। अगर देखिए आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया हुआ है तो फिर एक नंबर भी नहीं कटना चाहिए ना, क्योंकि पेपर आसान बनाया जाता है, उसमें सारे दुरुस्त जवाब आपके सामने मौजूद होते हैं। 4 में से एक इन एनी केस दुरुस्त आपको मिल गया ना। आपने ऐसा भी नहीं करना कि आपने खुद से कुछ ज्यादा सोचना है, खुद से कोई फिक्रा लिखना है, कुछ करना है, कुछ भी नहीं आपने लिखना, आपने तो बटन दबाना है ना। तो आपने सिर्फ ये गौर करना है कि अच्छा ये पहला जवाब है, ये नहीं, इसके साथ मैच नहीं हो रहा, ये तो गलत होगा, दूसरा भी गलत होगा, ये तीसरा ठीक लग रहा है, फिर चौथे को देखें, फिर दोबारा तीसरे को देखें। इस तरह से प्रॉपर तरीके से रूल आउट करें, टाइम लगाएं। तो जिस तरह के जाहिद भाई ने भी आप लोगों को टेस्ट के दिन लिखा था ना कि 10 मिनट में 15 मिनट में पेपर करने के एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं है, इसलिए टेक योर टाइम, तसल्ली के साथ, रश ना करें, बल्कि चाहे आप 1 घंटा ले लें, आराम से अपना पेपर अटेम्प्ट करें, उसको रीचेक करें, ठीक है, फिर आप अपना पेपर सबमिट करें। और आपका नंबर लूज होने से मुझे तो इतना अफसोस होता है, मैं आपकी टीचर हूँ, आप लोग स्टूडेंट हैं, आप लोगों को भी होना चाहिए ना, अपने मार्क्स को बहुत कोशिश करें कि लूज ना होने दें। सिस्टर सजल जफर ने कहा है कि आप बहुत अच्छा पढ़ा रही हैं, जज़ाकल्लाह सिस्टर। आप भी माशाल्लाह कितना अच्छा पढ़े। सिस्टर तैयबा माइक। अस्सलाम वालेकुम। जी सिस्टर तैयबा बात करें। जी मैं आपसे कह रही थी जी फर्स्ट टाइम ही मैं बात कर रही हूँ आपसे, क्लास तो मैं आपकी रेगुलर लेती हूँ। मैंने बिल्कुल सही चेक किया था, मतलब सही टेक किया था, मगर जब मैं भेजने लगी हूँ बाद में फिर मैंने चेक किया है तो 2-4 जो हैं वो उसमें से मिट गए थे, और जो है फिर दोबारा करा तो पता नहीं क्यों गलत हुआ है, कि हमारे जिसे भेजने में टाइम लगा है, क्या इस वजह से मिट गया था? सर उसमें ये होता है कि एक तो ये है कि हमने सारे क्वेश्चंस कंपलसरी किए हुए हैं, तो ये हो नहीं सकता कि कोई क्वेश्चन रह जाए। हाँ, ये पॉसिबिलिटी है अगर आपको कहीं कंफ्यूजन है या यू फील कि आपने कुछ और सिलेक्ट किया था और जो आंसर आया उसमें डिफरेंट हो गया, तो वो आप मुझे प्राइवेटली बेशक मुझे बताएं, मैं उसमें आपसे कोऑर्डिनेट कर लूंगा। एक पॉसिबिलिटी ये होती है बाज़ औक़ात, मुझे नहीं पता आपके साथ क्या हुआ, एक पॉसिबिलिटी ये होती है कि जब हम उसको ना रीचेक करने के लिए स्क्रॉल अप डाउन करते हैं ना, तो बाज़ औक़ात हमारा हाथ जो हमारी सिलेक्टेड आंसर होता है ना उस पे लग जाता है, वो क्लियर हो जाता है या वो रॉन्ग सिलेक्शन पे चले जाता है। तो इस चीज का बहुत ख्याल रखते हैं, फोन को इस तरह से पकड़ते हैं, हॉरिजॉन्टल मोड में पकड़ते हैं, ठीक है, और फिर क्या करते हैं कि हम बहुत एहतियात के साथ, जो उसको स्क्रॉलिंग वाला होता है ना, उसको हम बहुत एहतियात के साथ ऐसे करते हैं, अपना सिलेक्ट करते हैं, कहीं पे कोई गलत ना सिलेक्ट हो जाए ना, उस चीज को बहुत ध्यान में रखना होता है। अगर आप लैपटॉप पे करते हैं उसका थोड़ा सा डिफरेंट वे है, अगर आप फोन पे करते हैं तो थोड़ा सा आप इस तरह करेंगे, आपको सारी ऑप्शंस नजर आएंगी, अदरवाइज आपको ऑप्शंस भी नहीं नजर आएंगी, मे बी कोई एक आध ऑप्शन आपकी जो है वो कहीं हाइड हो गई है, कुछ हो गया, तो हो सकता है पहली दफा आपने किया हो या कुछ हो, तो कहीं स्क्रॉल अप डाउन करने में मे बी कोई इशू आ गया हो, मुझे अंदाजा नहीं है, आपको बेहतर होगा। वो तो हमने रूल आउट कर दिया ना, लेट्स से अगर किसी ने क्लियर कर दिया तो वो सबमिट ही नहीं होगा, सबमिट नहीं होगा, ठीक है, आपने कहीं और क्लिक कर दिया तो वो पॉसिबिलिटी है, वो आप ये हो सकता है। अगर आप जी वो उन्होंने पूछा है क्वेश्चन एक, मैं काम करता हूँ नेक, या मैं नेक काम करता हूँ, वो कह रही है कि इसकी अरबी बताओ। अरबी बना लें, मैं करता हूँ अफ़अलु, मैं करता हूँ ना अफ़अलु, ठीक है, नेक अफ़अलु खैरन, हमने खैरन को इस्तेमाल किया था ना, हमने कहा था क्या, हमने कहा था फ़अलता, उसमें हमने माजी में क्या कहा था, फ़अलता फ़अलतु, ठीक है ना, उसमें हमने कहा था फ़अलतु खैरन, ऐसे कहा था ना। अब हम कहेंगे अफ़अलु खैरन, मैं काम करता हूँ नेक, ठीक है। तो इसमें काम की अरेबिक नहीं आएगी, काम की नहीं, काम की अरेबिक नहीं आएगी। अभी हमने जो है ना कि फ़अला को हमने इसी तरह से लिया है कि मैं करता हूँ, और करता से मुराद आमतौर पे ऐसे ही होता है, कोई काम या कोई एक्शन, ठीक है ना। तो अभी हम इसको इसी तरह से लेंगे, इसमें हम काम का कोई ट्रांसलेशन नहीं डाल सकते, ठीक है। वैसे अमल जो है ना, अमल का लफ्ज जो काम के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन अभी हमने अमल को भी एज अ फेल पढ़ना है, अगले लेसन्स में आएगा, हम पढ़ेंगे अमीला। वैसे इंग्लिश में काम का वर्क होता है, लेकिन जब आप करते हैं तो नॉर्मली आप कह देते हैं आई एम वर्किंग, आई एम डूइंग समथिंग, हम कहते हैं आई एम डूइंग गुड, ठीक है ना, हम ऐसे कहते हैं ना, आई एम डूइंग गुड। तो डूइंग के बीच में शामिल है वो काम या वो जो चोर है या वो टेबल जो कुछ भी है ना, तो वो एक्शन शामिल है। तो वैसे अमला का हम टेबल पढ़ेंगे, अमीला का टेबल पढ़ेंगे, लेकिन अमीला को एज अ फेल पढ़ेंगे हम, ठीक है ना, और उसका जो नाउन होता है वो अमल होता है, ठीक है। तो आगे हम जाके पढ़ेंगे सूरतुल असर में भी हम इसका कुछ इस्तेमाल पढ़ेंगे ना, आमिलुस सालिहात के हवाले से, फिर आपकी बात का में भी थोड़ा सा मजीद उसमें भी। जी सिस्टर हैं नूर और
सुमन जी जी आप लोग मैं देख रही थी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी सिस्टर। उस्ताद मैं पूछ रही थी जैसे ना ये कोर्स हो जाएगा जब आपके कुरान पे अप्लाई करना सिखाएंगे ना, क्योंकि जैसे अभी मैं ना घर पे ट्राई करती हूँ ना कुछ सूरतें जो मैं पढ़ती हूँ तो मुझे इस्म फेल और ना हर्फ में ना मतलब काफी प्रॉब्लम आती है। जैसे कोई सूरत पे अप्लाई करना, जैसे आपने जो एक्सरसाइज वगैरह भेजी तो वो तो फिर भी मैंने कर लिया था, जी जी लेकिन जैसे किसी सूरत में जैसे मैं कुछ लाइंस लेके ट्राई करती हूँ तो मुझे काफी प्रॉब्लम आती है अभी मतलब, तो मतलब आप जी सिखाएंगे ना बाद में? इंशाल्लाह आहिस्ते से ये प्रॉब्लम सारी सॉल्व हो जाएंगी। देखिए आज की सूरत में कुल भी फेल था, आउज़ु भी फेल था, बी हर्फ था, रब इस्म था, अल फलक जो है वो भी इस्म था, मिन हर्फ था, शर इस्म था। माँ को छोड़ दें कि माँ क्या है, माँ को फिलहाल छोड़ दें, ठीक है ना। खलका जो है वो हमारा फेल था, और फिर वमिन शर्रे में जो शर्रे जो है वो इस्म था, बाकी मिन हर्फ है, वा भी हर्फ है, गासिकिन में भी गासिकिन इस्म है। इज़ा को भी छोड़ दें, ठीक है ना, माँ और इज़ा को छोड़ दें, ये क्या होते हैं क्या नहीं। वक़बा हमारा फेल था, फिर वमिन शर्रे हो गया, नफसात हमारा इस्म था, फी हर्फ था, अल उक़द इस्म था, और हासिद जो है ना, हासिद वो कौन है, हासिद भी जो है ये नाउन है, यानी कि ये इस्म है क्योंकि इसके नीचे आप तनवीन देख रहे हैं, ठीक है ना। हासिदिन के नीचे आप तनवीन देख रहे हैं, ठीक है ना। हसद होता तो फेल होता है ना, हासिदिन जो है वो इस्म है और हसदा फेल है। फर्क देखिए ना, हासिदिन इस्म है और हसदा फेल है। तो इन चीजों को हम इन चीजों को हमने प्रैक्टिस के साथ ही हमने इनको देखना है, ठीक है ना। प्रैक्टिस के साथ सब चीजें आ जाती हैं। ये वाला पॉइंट आप लोग सारे देख लीजिए कि हासिदिन जो है ना ये इस्म है, यहाँ पे आपकी सूरह में दोनों अल्फाज साथ साथ इस्तेमाल हुए, और हसद जो है ना ये फेल है, ठीक है ना। और फेल भी कौन सा है, माजी का फेल है। माजी की निशानी क्या है, 3 हर्फ है और तीनों पे ज़बर है, बस हसदा बिल्कुल ऐसे ही है जैसे नसरा, और है भी ये नसरा के सेट में से ही आता है। नसरा के सेट को नून कहते हैं, आगे वाले इसबाक में पढ़ेंगे। और हासिदिन क्यों इस्म है, इसके ऊपर इस्म की एक वाज़ेह निशानी है कि इसके नीचे तनवीन है, ठीक है ना। और मैंने आपसे पूछा था वो शर्रे के बारे में। जी शर्रे के बारे में ये एक एक्सेप्शन। हाँ तो मैंने उस्ताद इस्म लिखा था, नहीं सॉरी वो फेल लिखा था, मुझे शर लगा कि शर मतलब एक तरह की शरारत से लिया, मेरे माइंड में ऐसा आया कि फेल होगा। ये नहीं, लेकिन वो शरारत भी एक काम है, देखिए शरारत यानी शरारत एक काम है, और जो काम होता है ना, काम का नाम इस्म होता है जी। जैसे खाना, जैसे खाना एक इस्म है, और उसने खाया ये फेल है जी, ये फेल है। हर लैंग्वेज में ऐसा होता है, ठीक है ना जी। तो ये आहिस्ते आहिस्ते इंशाल्लाह इसकी प्रैक्टिस हो जाएगी। आप बहुत अच्छा कर रही हैं कि आप उसको कुरान के ऊपर अप्लाई करें। मैं यही चाहूंगी कि सब लोग इसी तरह से कोशिश करें कि कुरान पे अप्लाई करें। शुरू में थोड़ा सा फील होता है कि अभी मुझे सारी बातें नहीं समझ में आ रही, लेकिन जाहिर है कि अभी दिन भी तो बहुत कम है ना, इतनी सारी चीजें हम हर रोज सीखते हैं, तो अभी उसकी एप्लीकेशन में थोड़ा सा इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आपको प्रैक्टिस होती जाएगी, बेहतर हो जाएगा। मैम मैं आपसे ये बात करना चाह रही थी, मैं अभी तफसीर भी पढ़ रही हूँ, सही है, उसकी वजह से मुझे इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रही है कि मैं तफसीर कुरान की तफसीर माशाल्लाह मैंने आधा कुरान कर लिया तफसीर के हिसाब से, तो उसकी वजह से ना इसमें तर्जुमा में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रही है, क्योंकि तफसीर में कुछ और मीनिंग्स भी आ रही हैं अल्फाजात की जो कुरान में अप्लाई किया है ना उसके हिसाब से। मसलन मैम अगर कोई सूरत है जिसमें वो किया है, उसमें वो सब भी आ रहा है तफसीर में जो आ रहा है, वो तफसीर हम दिया हुआ है ना, तो उसमें बहुत कंफ्यूजन हो रही है। नहीं तो इंशाल्लाह कंफ्यूजन शुरू में थोड़ी सी आपको लग रही होगी, अभी जब आपका ये बन जाएगा ना, आप अपने फेल के टेबल सीख लेंगे ना। फेल के टेबल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे तर्जुमा बनता है। मैंने शुरू में एक दफा कहा था ना कि अरबी जुबान जो है ना फेल के गिर्द घूमती है, यानी पूरी जुबान जो है ना फेल के कॉन्सेप्ट के गिर्द घूमती है। इसको कहते हैं वर्ब सेंट्रिक लैंग्वेज। तो जितना वर्ब का कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होता जाएगा, इसमें आप तीनों चारों टाइप के वर्ब आप अपना नाउन्स वर्ब जो अफाल है वर्ब्स, ठीक है ना, आप 3 किस्म के अफाल पढ़ लेंगे ना। आप माजी को भी अच्छी तरह समझ लेंगे, आप मुजारे को भी अच्छी तरह समझ लेंगे, अमर को भी अच्छी तरह समझ लेंगे। इसके बाद आप कुछ और चीजें भी सीखेंगे इस्म के हवाले से इसी टेबल में, ठीक है ना। कुछ इस्म की चीजें भी सीखेंगे, ठीक है ना, 2-3 किस्म की 4 किस्म की और चीजें भी सीखेंगे। जब ये पूरा एक सेट बन जाएगा तो फिर आप देखिएगा कि बहुत फर्क पड़ेगा आपके ट्रांसलेशन पे, फहम पे। और कुरान एक ही है, तर्जुमा एक ही है। सिर्फ अभी चूंकि बिगिनिंग होती है ना, तो बाज़ औक़ात हमें थोड़ी सी मुश्किल होती है कि यहाँ पे यूं लिखा हुआ है और यहाँ पे यूं लिखा हुआ है, लेकिन होता वो एक ही है। जैसे हम देख रहे थे हरूफ जारा के मुख्तलिफ किस्म के ट्रांसलेशन होते हैं, कहीं पे बिस्मिल्लाह आता है, ठीक है ना, वो डिफरेंट तरीके से आता है। जब बिल्ला के साथ आता है तो वो डिफरेंट उसका मीनिंग आ जाता है। तो ये थोड़ा सा
صرف اٹس اے میٹر آف پریکٹس. جتنا آپ اس کو پڑھیں گے اور جتنا آپ اس کو سمجھیں گے اور رننگ ٹرانسلیشن دیکھیں گے, اور اردو زبان کا کچھ اپنا تقاضا بھی ہے نا, ہر زبان کی ایک اپنی ڈیمانڈ بھی ہے نا. جب اپنی ڈیمانڈ کے اوپر اس کی ٹرانسلیشن کو آپ بٹھائیں گے تو وہ فٹ ہو جائے گی اس کے اوپر انشاءاللہ. میم ہم نے سورہ مائدہ تک الحمدللہ تفسیر مکمل کر لی ہے. ماشاءاللہ, اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. میں نے بھی اسی پیٹرن پہ کیا ہوا ہے. پہلے میں نے ایک QC سسٹم سے پہلے قرآن کا ترجمہ اور تفسیر پڑھا ہوا تھا. تو مجھے تو اس چیز نے اتنا ہیلپ کیا کہ ہر چیز جو ہے نا وہ ایک سسٹم کے تحت نا آرگنائز ہوتی ہے. QC سسٹم میں کیا ہوتا ہے کہ ہر چیز آرگنائز ہو جاتی ہے. ہر چیز ایک لیول سے شروع ہوتی ہے, بالکل بگنر لیول سے, یوں کر کے آہستہ آہستہ کر کے ایسے کر کے آپ کا لیول بھی بڑھتا جاتا ہے اور آپ اوپر سے اوپر جاتے ہیں. تو بہت آپ اس کا رزلٹ دیکھیں گے انشاءاللہ, بہت جلدی دیکھیں گے رزلٹ اس کا. اور ترجمہ تفسیر پڑھا ہونا آپ کے لیے ایک ایڈوانٹیج ہے, ڈس ایڈوانٹیج نہیں ہے, یا آپ کے لیے ایڈوانٹیج ہے. تو اس پہ آپ بالکل وہ پریشان نہ ہو, بلکہ اس کا فائدہ ہوگا انشاءاللہ. میم وہ ہمیں نا ڈاکٹر فرحت ہاشمی کے ابھی سن رہے ہیں نا, تو اسی لیے سورہ مائدہ تک کر لیا الحمدللہ. آن لائن ہی پڑھا رہی ہیں وہ. جی ماشاءاللہ, بہت اچھا. وہ بھی الفاظ کی پہچان وغیرہ آپ کو بتاتے ہیں سارے, آپ کو اسم فعل حرف بتاتے ہیں. ہاں, روٹ ورڈز بھی بتاتے ہیں, سب کچھ آپ کو کافی حد تک وہاں سے اندازہ ہو جائے گا, کافی پہ یہاں سے ہو جائے گا انشاءاللہ. تو بہت فرق پڑے گا. میم میں چاہتی ہوں کہ قرآن میرے دل میں ایسے اتر جائے جیسے ایک چھوٹے سے بچے کو الفاظات یاد ہو جاتے ہیں نا, ویسے چاہ رہی تھی. اور بالکل ایسا ہی ہوگا انشاءاللہ. جیسا آپ چاہتے ہیں, جیسے آپ دعا کرتے ہیں, اس کے لیے عمل کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ہم کو دیتے ہیں ہمیشہ. تو آپ ہاں الحمدللہ آپ دوسروں کو بھی سکھائیے, تفسیر بھی سکھایا کریں اور یہ بھی سکھایا کریں, دونوں چیزیں آپ سکھائیں تو آپ کا اپنا بھی بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گی نالج بیس, اور صدقہ جاریہ بنے گا آپ کے لیے. یہ ایک کویسچن ہے جی, واٹ آر روٹ ورڈز؟ میرے خیال میں ہم مادہ اور روٹ ورڈ بات کریں تو اگر کوئکلی روٹ ورڈز جو ہوتے ہیں نا, دیکھیں روٹ ورڈز ہم ابھی بات کرنا شروع ہوئے ہیں, آج کل ہم کر رہے ہیں اس کے بارے میں, ہم نے تھوڑی سی کی تھی, مزید اس کو دیکھا کریں گے. یہ جو تھا نا فعالہ, اس کے 3 روٹ ورڈز کو دیکھیں. فا عین لام, آپ کو یاد ہے ہم نے کچھ ٹیبلز کیے تھے جس میں ہم نے گیپس کے ساتھ ان کو دکھایا تھا. فاتحہ, ٹھیک ہے نا, پھر ایسے کر کے پھر ہم نے ان کو کمبائن کر لیا, تو ہم نے کہا تھا یہ بن گیا. اب اردو میں ان کو کمبائن جب کیا عربی میں تو یہ فتح کی شکل بن گئی, اس کو جب کمبائن کیا تو یہ فعالہ کی شکل بن گئی. تو کیا بات ہوئی کہ یہ فعالہ, فا عین لام کے یہ روٹ ورڈز ہیں, فاتحہ کے روٹ ورڈز ہیں. روٹ ورڈ کیا ہوتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں مادہ. اس کو کہتے ہیں مادہ, وہ ہوتا ہے نا مٹیریل مادہ یا را مٹیریل, آپ سمجھتے ہیں کہتے ہیں را مٹیریل ہوتا ہے نا کسی چیز کو بنانے کے لیے, ٹھیک ہے. ہمیں کچھ مواد چاہیے ہوتے ہیں, کچھ مٹیریل چاہیے ہوتے ہیں, کچھ چیزوں کو جوڑ کے ہم کوئی چیز بناتے ہیں, ٹھیک ہے. تو جب مادہ وہ 3 حروف ہوتے ہیں جن سے جیم عین لام, جن سے ایک کوئی فعل وجود میں آتا ہے, جعلہ کوئی لفظ وجود میں آتا ہے. فعل کو بھی رہنے دیں کیونکہ اسم کا بھی مادہ ہوتا ہے, تو سمجھیں کہ ہر چیز کا ایک مادہ ہوتا ہے عربی زبان میں, اور عموماً وہ مادہ ویری سمپل 3 حرفی مادہ ہوتا ہے, یعنی 3 حروف پہ مشتمل ہوتا ہے. تو کوئی مشکل نہیں ہے, وہ 3 حروف سے کو جوڑ کے الفاظ ابھی ہم نے کتنے بنانا شروع کر دیے ہیں, ابھی تک ہم کتنے بنا چکے ہیں. دیکھیں ہم نے نصرہ کیا تھا, ہم نے پہلے خلقہ کیا تھا, ہم نے علیمہ بھی کر لیا تھا, ہم نے سمیعہ بھی کر لیا تھا, ٹھیک ہے نا. یہی سارے مادے ہیں, یہ جس اس میں آپ 3 جو دیکھ رہے ہیں نا, سین میم عین, یہ مادہ ہے. عین لام میم, یہ تمام, ٹھیک ہے نا. ہم نے عمیلہ بھی کر لیا تھا, ہم نے ذکر بھی کر لیا تھا, اور عبدہ کیا تھا, ٹھیک ہے نا. یہ تمام مادے ہیں, ٹھیک ہے, سمپل. اور دربا تو ہے ہی ہے مادہ, اور باقی جو آج ہم نے کیے تھے فتح, جعلہ اور جو فعالہ, ٹھیک ہے نا. اچھا اس میں یہ دیکھیں کہ ایک اور چیز, چلیں آپ جو لوگ ابھی رہ گئے ہیں وہ سمجھ لیں, یہ جو فا اور عین لام ہے نا, یہ بیس ہوتی ہے. تو ہر یعنی اس کو وہ بنیادی جو ہے نا بلڈنگ بلاک کہہ دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے نا بیسک بلڈنگ بلاک ہے فعالہ. کیسے, اس کا مطلب کیا؟ مطلب یہ کہ وہ کہتے ہیں عربی زبان میں, آگے جا کے آپ تھوڑا سا دیکھیں گے کہ ہر فعل میں پہلے والے حرف کو ہم کہتے ہیں فا کلمہ, دوسرے والے حرف کو ہم کہتے ہیں عین کلمہ, تیسرے والے حرف کو کہتے ہیں لام کلمہ. چاہے وہ فا عین لام نہیں ہوں گے, چاہے وہ نصرہ ہوگا, تو نصرہ میں بھی کیا ہوگا کہ نون جو ہے وہ فا کلمہ ہے, سواد جو ہے وہ عین کلمہ ہے, را جو ہے وہ لام کلمہ ہے,
फर्स्ट नंबर पे जो भी चीज होगी वो हमारा फा कलिमा कहलाएगा, दूसरे नंबर पे जो भी चीज होगी वो आइन कलिमा कहलाएगा, तीसरे नंबर पे जो भी चीज होगी लाम कलिमा कहलाएगा। तो दरबा के केस में क्या होगा कि हमारा ये फा कलिमा होगा, रॉ जो है हमारा जो है आइन कलिमा होगा, और बा जो है वो लाम कलिमा होगा। इस कॉन्सेप्ट को अगली क्लासेस में इंशाल्लाह हम मजीद एक्सप्लेन किया करेंगे, समझ में आ जाएगा। कुछ अंदाजा हुआ आपको? तो जज़ाकल्लाहु खैरा everyone, Jazakallah Zaid for your help and support, Noreen, Ijaz bhai and everyone. तो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।